खैरियत, क्या हुआ? अपने लाडले को सोचों में देखकर वो पास बैठती हुई पूछने लगी। कुछ नहीं मामा। वो नफी में सर हिलाता समिया की गोद में सर रखकर लेट गया। सिमी मुस्कुराती प्यार से उसके घने शहद रंग बालों में उंगलियां फेरने लगी। क्या सोच रहे हो? उसे खामोश देखकर उसने पूछा। गनी मुस्कुराया और उसके हाथों को पकड़कर बोसा देने लगा। मामा, फातेह क्यों इतना रूठ रहता है हमसे? काफी सोचने के बाद भी अब्दुल गनी को उसका जवाब नहीं मिला तो अपनी माँ से पूछने लगा। मेरे शहजादे, वो रूठ नहीं मेरी जान। फातेह को गलत नजरिए में कभी मत सोचना। वो मेरे जिगर का टुकड़ा है, बस थोड़ा संजीदा है बचपन से ही और कुछ जुनूनी है, पर वो दिल का बहुत अच्छा है। अगर तुम कोशिश करके उसके पास जाओगे तो देखना वो धुतकारेगा नहीं तुम्हें। अपने फातेह के लिए रूठ का लफ्ज सुनकर ही जैसे सिमी तड़प गई। वो कहाँ रूठ था, वो तो उसकी आंखों का तारा था, मासूम सा। बस जाने क्यों आलिम ने उसे इस नेचर में डाला था, वरना अगर वो उसे मोहब्बत से सींध सींध कर रखता तो वो एक चुलबुला सा शहजादा होता, जिसके कह कहे आलिम बिल्ला को चहकाते रहते। गनी मुस्कुराकर अपनी माँ का चेहरा देखने लगा। वो जानता था उसकी माँ जान से ज्यादा चाहती है फातेह को, और सिर्फ यही नहीं, हर किसी के लिए तो फातेह अजीज हस्ती थी। बुरहान अलवी के लिए इसलिए थी क्योंकि वो अक्सर दोनों मिल जाते थे। वो खुशियों की पहली लहर थी जो उनके बीच चहकारती फातेह के रूप में आई थी। उसकी आमद से उसका भाई फातेह ठहरा था। फातेह की वजह से सब एक नए खूबसूरत एहसास से रोशनास हुए थे, बल्कि सबको नया और दिलचस्प खिताब मिला था। ना सिर्फ समिया बल्कि मुस्कान नूर का भी तो वो लाडला था। जी मामा। वो मजीद कुछ कह ना सका क्योंकि उसकी मामा तो अभी फातेह के शाम वाले रूप से अनजान ही थी। बहरहाल वो उनका एक खूबसूरत खाका नहीं तहस नहस करना चाहता था। रिश्तों के मामले में गनी भी अपनी माँ जैसा ही हसास था और वो सबका ख्याल रखता था, काफी समझदार भी था। महज फातेह के सामने मिकाल और उसकी नहीं चलती थी, वरना वो काफी होशियार थे दोनों। मामा, आपको पता है अभी मिकाल ने बताया कि उन्होंने आनी के पेट में उनकी बहन को उनके साथ हंसते हुए सुना। गनी ने मिकाल की बताई बात समिया के गोश गुजार की। हैं? सिमी ने हौंक बनकर बेटे का चेहरा देखा कि कहीं सुनने में गलती तो नहीं हो गई थी। हाँ मामा, वो कह रहा था कि वो उनके साथ हंस रही थी। गनी उठकर बैठता हुआ यकीन दिलाने लगा। बात समझते समिया का कहकहा बेसाख्ता था। हाँ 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 बेटा, वो तुमसे मजाक करके गया है। वो अभी बहुत छोटी होगी, उसे तो हंसने कहकहा लगाने का पता भी नहीं होगा, बिल्कुल एक नन्ही हूर जितनी होगी। हंसते हुए सिमी ने बताकर अपने मासूम बेटे का माथा चूमा, जो मिकाल के बेवकूफ बनाने पर अब मुंह बना गया था। मामा, मुझे नन्ही हूर कब मिलेगी? वो उदासी से बोला। समिया के चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो चुकी थी। अब्दुल गनी की पैदाइश के बाद वो औलाद की नेमत से महरूम हो चुकी थी। इस हकीकत से सब वाकिफ हो चुके थे सिवाय छोटे गनी के। वो आज भी एक आस लगाए बैठा था अपनी माँ से। समिया ये जानकर बिखरी जरूर थी अंदर से, पर कोई शिकवा शिकायत नहीं थी उसे। उसके लिए तो यही बहुत बड़ी नेमत रहमत थी कि अल्लाह ताला ने उसे औलाद की नेमत से महरूम तो नहीं रखा था ना। इस एहसास, इस खुशबख्ती से रोशनास कराया अब्दुल गनी की सूरत में। आरिफ की सोच भी समिया से अलग नहीं थी। वो शिकवा करने के बजाय अल्लाह के शुक्राने करने के आदी थे और आज तक सोने से पहले शुक्राने के नवाफिल साथ ही पढ़ते थे। ये एक पुख्ता आदत बन चुकी थी उन दोनों की। आरिफ उसके साथ से मुकम्मल हो चुका था और वहीं समिया भी एक मुकम्मल खुशहाल जिंदगी उसकी संगत में गुजार रही थी। वह उससे जुनून की हद से ज्यादा मोहब्बत करता था, उसकी इज्जत करता था, उसके लबों से निकलने वाली ख्वाहिश को पहले ही उसके कदमों में ला कर रखता। शौहर के रूप में अल्लाह ने उसे अजीम नेमत से नवाजा था। वो जितना अल्लाह के शुक्राने अदा करती, आरिफ को देखकर उतने ही कम लगते। वो आज भी वैसा ही शरीर उसका दीवाना था। उसकी चूड़ियों की खनक उसे पागल करती थी। ये उस पर रोज ही तो आश्कार करता था। तुम उदास मत हो गनी, हम लेकर आएंगे ना वो नन्ही हूर। तुम बड़े हो जाओ, बल्कि तुम खुद लाना उसे अपने साथ यहाँ। वो उसका चेहरा थाम कर बोली। गनी हैरान परेशान अपनी माँ का चेहरा तक रहा था, कहीं वो कुछ गलत तो नहीं बोल रही। पर उसके इस्तफहामिया निगाहों को देखते वो मोहब्बत से मुस्कुराई।
मामा, कैसे फातेह और मिकाल देंगे मुझे? वो हूर, मामू, आनी, वो ही नहीं देंगे बल्कि। वो शुशदर बोल रहा था। तुम्हारी आनी ने जब तुम पैदा भी नहीं हुए थे तभी कह दिया था कि मेरी नन्ही हूर बड़ी होकर तुम्हें ही दूंगी। वो हुरुल ऐन की बातें याद करती मुस्कुराई। मामा सच? गनी खुशी से चीख उठा। समिया अचानक उसकी चीख पर घबरा गई, पर उसकी सफेद रंगत में सुर्खी खुशी की उमड़ती लहरें देखते वो हंस पड़ी। हाँ सच, वो हमारे पास ही आएगी। तुम बस बड़े हो जाओ और नन्ही सी हूर को आने दो। हमें ही मिलेगी वो, बल्कि तुम खुद ले आना उसे। वो उसे फिर से यकीन दिलाते हुए बोली। अब्दुल गनी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वो खुशी से झूम उठा कि नन्ही सी हूर उसकी होगी, जिसके आने से पहले ही वो बेचैन था। मामा, मैं आपको बता नहीं सकता मैं कितना खुश हूँ। मैं जल्दी बड़ा होकर उसे ले आऊंगा, बल्कि मैं कल मिकाल को भी बताऊंगा। आनी ने नन्ही सी हूर मुझे दे दी है पहले ही। मामा देखना, जब मैं उसे लेकर आऊंगा ना, तो यहाँ उसका छोटा सा बेड लगाऊंगा, उसे खिलाऊंगा, हम साथ खेलेंगे। ओ मामा, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत। बस अब वो आ जाए जल्दी से। वो सिर्फ और सिर्फ अब्दुल गनी की होगी। वो बेड से उठकर खिलखिलाता हुआ झूम रहा था और उसकी बचकाना बातें सुनती समिया हंस रही थी। अच्छा अच्छा, छोटे से बेड पर सुलाना और चम्मच से खाना खिलाना, पर मेरी एक बात सुनो, यहाँ आओ। समिया ने उसका हाथ पकड़कर पास बिठाते हुए कहा तो वो फर्माबरदारी से सर हिलाता फूली सांसों के साथ बैठ गया। खुशी से उसकी शहद रंग आंखें जगमगा रही थीं। चेहरे से लहू टपक रहा था, जैसे ऐसा लग रहा था जैसे जिंदगी में तेजी से बढ़ने का मकसद उसे मिल गया हो। मामा, जब वो आएगी ना, हम मिलकर उसे प्यार देंगे ताकि वो आनी के लिए रोए ही ना। हम उसे आनी, फातेह, मिकाल, मामू से मिलने देंगे ताकि वो खुशी खुशी हमारे साथ रहे। वो काफी दूर की सोच रहा था। समिया समझती हुई मुसलसल मुस्कुरा रही थी। अच्छा ठीक है, सबसे मिलने देंगे, पर मेरी बात सुनो, ये एक सीक्रेट है हम दोनों के बीच, किसी को नहीं बताओगे, ठीक है? मिकाल, किसी को भी नहीं। बस वक्त आएगा तो वो खुद ही तुम्हें मिल जाएगी, उसने समझाया। गनी परेशान हो गया कि ऐसे कैसे सीक्रेट? क्यों, वो तो उसकी है ना, फिर सीक्रेट क्यों मामा कह रही हैं? मामा, सीक्रेट क्यों? सीक्रेट तो सीक्रेट ही रह जाएगा ना। क्योंकि जो सीक्रेट्स होते हैं ना, वो सीक्रेट ही रह जाते हैं। उनका तो किसी को भी नहीं पता लगता कि क्या बात है। अगर मैं किसी को बताऊंगा ही नहीं तो उन्हें कैसे पता लगेगा कि नन्ही जो आने वाली हूर है वो हमारी है। वो वाकई सोच और दिमाग अपने बाप जैसे रखता था, काफी तेज था कि समिया को लाजवाब कर गया अपने अल्फाज से। नहीं अब्दुल गनी, वो छोटे हैं, इसीलिए उन्हें जब मालूम पड़ेगा तो गुस्सा होंगे और शायद लड़ाई हो तुम भाइयों में। ये सिर्फ वक्ती सीक्रेट है, जब वक्त खत्म होगा तो सबको बताकर ले आएंगे, बल्कि फातेह, मिकाल दोनों खुशी से हाँ करेंगे। उसके समझाने के मीठे अंदाज पर गनी को अपनी माँ पर शिद्दत से प्यार आया। उसने आगे बढ़कर अपनी माँ की पेशानी चूम ली, ऐसे जैसे डैड मामू से इजाजत लेकर आपको लेकर आए और मामू ने इजाजत दे दी थी, ऐसे ही। उसका दिमाग चला और खींच कर मिसाल भी ले आया। हाँ हाँ हाँ, सिमी बेसाख्ता ही खिलखिलाई। अच्छा अब चलो सो जाओ और प्रॉमिस याद रखना। वो उसका सर तकिए पर डालकर बोली। गनी मुस्कुराता हुआ सर हिला गया। अगर आप कह रही हैं कि वो हमें ही मिलेगी तो मैं ये पक्का प्रॉमिस करता हूँ मामा, पर वो हमें ही मिलनी चाहिए, ठीक है? वो हामी भरता हुआ उसके हाथ थाम कर इल्तिजाया बोला। अगर जिंदगी रही तो मैं अपने गनी के लिए खुद उसे साथ लाऊंगी। अगर इतनी मोहलत ना मिली तो मेरा भाई जरूर तुम्हें ही चुनेगा। देखना, तुमसे बेस्ट साथी कोई हो ही नहीं सकता। बस तुम उसकी इज्जत करना और उसे बहुत प्यार देना, कभी सख्ती मत करना उस पर, उसे लाडली रखना। खुद वो तुम्हारा साथ ही चुनेगी, हमेशा उसे लाड से रखना। वो उसे समझा रही थी। गनी जो गौर से सुन रहा था, जिंदगी की मोहलत पर तड़प कर माँ को देखा, पर उनके नफी करते इशारे ने उसे खामोश करवा दिया। मामा, हम साथ लाएंगे उसे और साथ ही खेलेंगे। उसके गिर्द बाजू डालकर वो गोद में चेहरा छुपा गया। समिया ने अपने बेटे को खुद में समेट लिया। वो सोच रही थी कि वो कुछ वक्त बाद एक इशारा अपने भाई को जरूर देगी, ताकि कल उसके बाद उसका गनी अकेला न रह जाए। बाप तो वैसे ही मसरूफ शख्सियत थी, एक संडे का दिन ही उनके साथ पूरा गुजारता था। जी बिल्कुल,
بس آپ اپنی ماما کی بات پر عمل کیجیے گا اور کبھی مت ڈانٹیے گا آنے والی ہماری حور کو، اس کی چھوٹی سی چھوٹی خواہش کا خیال رکھنا، پھر وہ خود ہی تمہارے ساتھ بھی کھیلے گی۔ سمیہ کے الفاظ گنی نے اپنے سینے پر جیسے خنجر کے گہری نوک سے لکھنے لگا، جیسے ساری عمر ان باتوں پر عمل کرنا ہے اور انہیں ہی یاد رکھنا ہے۔ وہ جو آنے والی تھی وہ بس اس کی ہی تھی۔ عبدالغنی جو کہ ایک معصوم بچہ تھا، پر ان الفاظ کو ایسے سینے پر لکھ رہا تھا جیسے یہ سبق اسے پوری زندگی یاد رکھنا ہے، کبھی نہ بھولنے کے لیے، یا ان الفاظ میں اس کی زندگی اس کا مقصد ہو۔ وہ ایسے غور سے سن اور سمجھ کر دماغ میں ہمیشہ کے لیے حفظ کر رہا تھا۔ نماز پڑھی؟ اس کے ماتھے سے بال سنوارتے ہوئے اس نے پوچھا۔ جی ماما، اس نے سر ہلایا۔ چلو شاباش، اب سو جاؤ، اور ایک ضروری بات یاد رکھنا جو روز کہتی ہوں، تاکہ کوئی کمزور لمحہ تمہیں یہ بھلا نہ دے۔ نماز کی ڈور کبھی ہاتھ سے چھوٹنے مت دینا گنی، یہ تمہیں ہر وقت میں کام آئے گی، چاہے اچھا ہو یا برا۔ نماز ہر وقت تمہارے ساتھ ایک دوست کی طرح رہے گی، جو دکھ سمیٹ کر تمہاری بے سکونی کو ختم کر کے قلب میں سکون بھر دے گی۔ وہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ گنی سکون کے عالم میں پڑا سر ہلانے لگا۔ یس ماما، میں اللہ کی پکڑائی ہوئی ڈوری کبھی ہاتھ سے نہیں چھوٹنے دوں گا، نیند سے بوجھل آواز میں کہتے اس نے کروٹ بدلی۔ سمیہ کے دل میں سکون اتر گیا۔ وہ اللہ کے کتنے شکرانے ادا کرے اسے سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ کتنا کچھ نواز دیا تھا اس رحمان نے، رحیم نے، نیک با کردار چاہنے والا شوہر، فرما بردار اولاد، خوبصورتی، مکمل فیملی، بھائی کی خوشحال مکمل زندگی۔ بے شک اللہ ہمیشہ نوازتا ہے، وہی ہے جس پر امید مان بھرم رکھنا چاہیے، اس کے بنائے وجود پر نہیں جو کہ خود اس کا محتاج ہوتا ہے۔ انسان کو صبر اپنی زندگی کا مین حصہ بنانا چاہیے، صبر کرنا سیکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ سے مانگ کر صبر رکھنے سے ایمان بھی مضبوط ہوتا ہے، یقین بھی کامل۔ وہ دیتا ہے، اور جب دیتا ہے تو اس بندے کی توقع سے بڑھ کر دیتا ہے، پر وقت آنے پر دیتا ہے جو وقت اچھا ہوتا ہے، جو اس بندے یا بندی کے لیے ٹھیک وقت ہوتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا رب ہے، ہمارا مالک، ہمیں خلق کرنے والا۔ وہ جانتا ہے اس کے بندے کے لیے کیا صحیح ہے، کیا غلط، کیا اور اسے کس وقت دینا ہے۔ وہ 70 ماؤں سے بڑھ کر چاہنے والا ہے، سب جانتا ہے۔ دعا مانگ کر جلد از جلد قبول نہ ہونے کے شکوے مت کیا کریں۔ ہمارا رب کسی کو نہیں ٹکراتا، بس بات وہی ہے کہ وہ اپنے بندے کے لیے اچھا دیکھتا ہے، اس کی نادانی نہیں۔ شکوہ کر کے اپنا ایمان مت کمزور کریں، شکوہ کفر ہے اور کفر جہنم۔ اسی لیے توبہ کریں اور اللہ پر یقین کامل رکھ کر صبر کا دامن مضبوطی سے تھاما کریں۔ بر وقت توبہ کرنے والے کو ہمارا رب پسند فرماتا ہے۔ اور کیا ہم یہ نہیں چاہتے ہم اپنے رب کی پسندیدہ ترین ہستیوں میں شامل ہوں؟ ضرور چاہتے ہیں، اور دل سے توبہ کریں گے اپنی نادانیوں پر۔ وہ گنی کی پیشانی چوم کر اس پر بلینکٹ درست کرتی، لائٹ آف کر کے لیمپ کی مدھم روشنی روم میں پھیلا گئی۔ ایک محبت بھری نظر اپنے بیٹے پر ڈالتی لیپ ٹاپ اٹھا کر سائٹ پر رکھنے لگی۔ اللہ نیک صفت لوگوں کو پسند کرتا ہے، اور انشاءاللہ میرے فاتح گنی میکال ایک نیک، سچے، پرخلوص شخص بنیں گے۔ وہ دل میں آمین کہتی روم سے نکلی۔ اب نہ صرف فاتح میکال بلکہ عبدالغنی کو بھی اس حور کا انتظار تھا جس کے ساتھ کا وہ ابھی سے ہی معصوم خواب سجا رہا تھا۔ اس کے خوبصورت لبوں پر ایک میٹھی سی معصوم سی مسکراہٹ تھی جو شاید ہمیشہ قائم رہنے والی تھی یا نہیں۔ اس سب کو وہی جاننے والا تھا جو سب کا مالک، بے نیاز، رحمان رحیم ہے۔ شکر تمہیں گھر آنے کا ہوش تو آیا۔ وہ روم میں جیسے ہی داخل ہوئی سامنے صوفے پر بیٹھے عارف کو دیکھتی تنزیہ بولی، اور اس کا طنز بھی اس قدر پیارا لگا عارف کو کہ سخت ٹینشن میں ہونے کے باوجود وہ کہا لگا اٹھا۔ تو کیا میں سمجھ لوں؟ سمی جی نے آج سارا دن اپنے المعصوم، النیک، المضبوط، بس سمجھ گئی پلیز۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی جعلی عربی کی لمبی تقریر شروع کرتا، سمی نے مسکراہٹ چھپاتے اسے بیچ میں ہی ٹوک دیا۔ ارے کیوں؟ ہماری بیوی نے اپنے المعصوم شوہر کو یاد کیا کیا سارا دن؟ کیا ہمارا پوچھنا نہیں بنتا؟ وہ سارے دن کی پریشانی سر سے جھٹک کر خوشگوار احساس میں گرا، اس کی طرف اٹھ کر بڑھا۔ ہاں جانتی ہوں،
याद किया मैंने, पर तुमसे ये भी नहीं हो पाया कि एक कॉल ही कर लूं। वो कुबकी से कहती वार्डरोब से उसके लिए नाइट ड्रेस निकालने लगी। आप तो जानती हैं अलसिमी जी कि आपका अल शौहर दिमाग से अल आरी है, फिर भी खफा हो रही हैं। हरी लिबास में उसके खूबसूरत सरापे को देखता, कलाइयों में सुर्ख हरी कांच की चूड़ियां देखते वो मोहब्बत से कहता, उसकी कमर में दोनों बाजू बांध कर कंधे पर थोड़ी टिकाए बोला। उसके अचानक हसार पर सिमी सटपटा कर रह गई, चेहरा सारा लाल पड़ गया हया से। क्या परेशानी थी? उसने हाथ बढ़ाकर हैंग ड्रेस निकालना चाहा कि उसने मौका पाते ही हसार मजीद तंग कर दिया। आलिम की कॉल आई थी, वो आ रहे हैं, गंभीर आवाज में कहा कि घबराई सी सिमी चौंक गई। तो इसमें परेशानी वाली क्या बात है आरी? मेरा भाई एक माह के बाद आ रहा है काम से, तुम खुश होने की बजाय परेशान हो रहे हो। वो उलझ कर पूछने लगी। खुश हूं मैं जाना, कौन कह रहा है कि खुश नहीं मैं? वो मुस्कुराते हुए बोला और उसके बालों को खोलने लगा। क्या कर रहे हो? नवाफिल अदा करने हैं? अगर ऐसी बात नहीं है तो फिर परेशानी क्या है? उसने हिफ्फत से उसके हाथ बाज रखने चाहे, पर वो कहाँ मानने वाला था। दरअसल कल दरका को बुलाया है और मुझे लगता है दरका चली जाएगी। अगर वो गई तो फातेह का क्या रिएक्शन होगा? क्या वो दरका को खुद से दूर होने देगा? आप जानती हैं वो कितना अटैच है उससे। दोनों की नोक झोंक में एक रिश्ता आबाद है, ये सब जानते हैं। क्या फातेह जानकर दरका को छोड़ देगा? और अगर छोड़ दिया तो क्या वो अपने बाप के बारे में सोचेगा कि आलिम सिर्फ उससे रिश्ते छीनता है? मुझे ये सोच सोच कर परेशानी हो रही है। वो उसे घुमा कर अपनी तरफ करता, उसके हाथ थाम कर सारी बात बताने लगा, जिसे सुनकर समिया खुद हौल उठी। फातेह तो वाकई बहुत बदगुमान हो जाएगा। कुछ भी हो, वो तो छोटा ही है, अभी बच्चा है, इतनी समझ कहाँ है उसमें? सिमी परेशानी से बोली। आरिफ ने गहरा सांस भरते सर हिलाया और जाकर बेड पर बैठ गया। जब से आलिम की कॉल आई है तब से यही तो सोच रहा हूँ, हाथों में सर गिराकर उसने कहा। सिमी उसे देखकर मुस्कुराई और जाकर पास बैठी। जाना क्यों है उसने? वो उसके बालों में हाथ चलाने लगी ताकि उसे सुकून आए, और यही हुआ। आरिफ को बेतहाशा सुकून महसूस हुआ उसकी नरमो मुलायम उंगलियों की सरसराहट से। उसने गहरा सांस खारिज करते उसकी गोद में सर रख दिया। आप परेशान मत हो, मैं करता हूँ कुछ। उसके हाथों को चूम कर वो बोला। सिमी को उस पर यकीन था, वो संभाल लेता था बहुत खूबसूरती से सब कुछ, इसीलिए सर हिला गई। पर जाना क्यों है दरका को? आलिम ने क्यों बुलाया है उसे? वो उलझ कर पूछने लगी। 7 साल हो गए थे दरका को यहाँ रहते, अब तो वो उनकी फैमिली का एक हिस्सा थी, और उनके काफी इसरार के बाद उसके मुंह से उसके बारे में जाना था कि वो पहले एक घरेलू औरत हुआ करती थी, 4 दीवारों में रहती, एक आम बाल बच्चों वाली थी। पर एक दिन उसके इस चहकते महकते घर, जिसमें उसका शौहर, 3 साल का बेटा और 16 साल की बेटी रहती थी, कि अचानक एक दिन कयामत टूटी थी। दिन दहाड़े कुछ लड़के घर में घुस आए थे और इस गुंडागर्दी में उन्हें सहमा कर उसके घर का सारा सामान तो लेकर गए ही थे, पर साथ साथ उस दरका को भी मार गए। उन गुंडों ने दिन के वक्त उसके घर में उसकी आंखों के सामने ना सिर्फ उसकी बेटी को बेआबरू किया था, बल्कि हाथापाई में उसके शौहर को भी मार दिया था, और उसे बांध कर रखा घर में कि वो जरा सी मुजाहमत भी नहीं कर सकी थी। एक आम सी औरत थी, खुशी खुशी अपने घर को संभालने वाली, पर उन भेड़ियों ने सब कुछ नोच लिया, सारी खुशियां, सारे अपने। वो सारा दिन सारी रात उस घर में थे, और इस दौरान ना सिर्फ दरका अपनी बल्कि उसकी बेटी के साथ भी बहुत बुरा हुआ। उसके शौहर को बुरी तरह मारकर एक रूम में फेंक दिया, जो कि पहले ही जिस्मानी लिहाज से कमजोर था। पता नहीं कब उसने आखिरी सांसें छोड़ी। उस कयामत से मुंह मोड़ते दरका उसकी बेटी और बेटे को अकेला छोड़कर वो चला गया, और फिर जरा सी मज़ाहमत पर दरका के गिड़गिड़ाने, भीख मांगने के बावजूद उसके सामने उसके एक मासूम बेटे को माथे पर निशाना देकर उसकी गोली से उड़ा दिया और उसकी गोद में फेंक दिया, जिसने दरका की गोद में गिरकर अपनी बहन की आबरू को बचाने की कोशिश में जान दे दी थी, और बस एक हिचकी भरी उस माँ की गोद में। वो भेड़िए दरका के दोनों सहारों को नोच खोंच कर चले गए थे।
مسلمانوں سے نفرت کی صورت انہوں نے نہ صرف درگاہ کے شوہر بلکہ اس کے بیٹے کو مارا، اور اس کی بیٹی کی موت کے ذمہ دار بھی وہی تھے، جس نے اپنے بھائی باپ کو منو مٹی کے حوالے کرتے خود اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے پھانسی کا پھندا رات کو چھپ کر تیار کیا تھا، اور جانے کب ماں سے بچ بچا کر وہ پھندا اپنے گلے میں ڈال کر ہمیشہ کے لیے درگاہ کو اکیلا کر گئی۔ وہ بھری دنیا میں اکیلی رہ گئی، ایک معصوم بیٹی کا سہارا تھا وہ بھی چھین گئی۔ اور پھر ایسا کتنا ہی وقت آیا جس میں اس نے خود کی کمزوری کو محسوس کیا۔ وہ نوچ لی جاتی، مار پیٹ لی جاتی، پر کوئی قانون نہیں تھا اس کے لیے۔ اور پھر بہت سوچ سمجھ کر وہ ایک نئی درگاہ کو وجود میں لائی، ایسی درگاہ کو جس نے چن چن کر ان حیوانوں سے بدلہ لیا، اور مسئلہ بھی وہ ایسا کہ جس سے روح کانپ اٹھے۔ وہ اس مسلمان عورت کو دیکھنے لگے جس نے ان کے ہی ملک میں ان کے پیٹ میں چھرے مارے تھے، بلکہ ان کے ٹکڑے کیے اور کتوں کو کھلا دیے۔ وہ گرفتار ہوئی، اس پر پھانسی کا حکم ہوا۔ وہ لیڈی سیریل کلر سے جانی گئی، ایک کرمنل بنی۔ جانے کیا کیا اس کے بارے میں، اس کے دین کے بارے میں کہا گیا، پر اس نے کانوں پر پردے ڈال لیے تھے، کیونکہ وہ جان گئی تھی جہاں قانون سے انصاف نہ ملے وہاں انصاف خود کرنا پڑتا ہے، اور اس نے کیا۔ اب اسے پھانسی آتی یا اس کے ٹکڑے کر کے پھینک دیتے، اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ جسے پرواہ تھی وہ درگاہ تو کب کی مر چکی تھی۔ اب تو ایک اور بے حس درگاہ تھی جس پر کچھ اثر نہیں ہوتا تھا۔ وہ پھانسی سے بالکل بے پرواہ تیار تھی، پر اتفاق سے ایک گینگ اسے بچا کر لے گیا تھا، اور لیڈی سیریل کلر سے پہچان وحشت ہر جگہ چھائی ہوئی تھی۔ پولیس کو وہ ہاتھ نہیں آتی تھی، اور جس کا جو بھی اسے حکم ملتا اسے بغیر جھجکے وہ مارتی جاتی۔ وہ اپنے بچوں، اپنے شوہر کی لاش دیکھ کر بے حس ہو گئی تھی۔ مزید کچھ نہیں بتایا انہیں، صرف سوائے اس کے کہ وہ عالم کو جانتی تھی، اور اتفاق سے اسے ملی ایک حادثے میں۔ زخمی حالت میں تھی، عالم اسے لے کر آیا تھا، پر وہ کیا جانے کہ عالم کون ہے ان کے لیے۔ وہ ایک بیسٹ تھا، اور یہ اس کے پاس کام کرنے کو اپنی سعادت سمجھتی تھی۔ کتنے لوگ خواہش مند تھے، کتنی لڑکیاں اس کے گینگ میں شامل ہونا چاہتی تھیں، بیسٹ کو دیکھنے، اس کے پاس کام کرنے کے لیے، کیونکہ یہ انڈر ورلڈ میں بادشاہت تھی۔ بیسٹ کا ساتھ اگر مل جاتا یا صرف پرچھائی ہی اس کی مل جاتی۔ کہاں کھو گئی؟ عارف نے اس کے سامنے ہاتھ ہلایا۔ سمی چونکی۔ آپ نے بتایا نہیں کیوں جانا ہے درگاہ کو چھوڑ کر؟ وہ تو کہتی تھی فاتح کی صورت میں اسے اپنا بیٹا مل گیا ہے۔ وہ سوچنے لگی، یہ معلوم نہیں جانا، اس نے بس یہی کہا ہے درگاہ کو ساتھ لانا۔ شاید وہ اسے کہیں سیف جگہ پر بھیجنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پیچھے بھی تو کافی لوگ پڑے ہیں۔ اس نے اصل بات نہیں بتائی تھی کہ رمشا کے لیے بلا رہا ہے اسے۔ اچھا، یہ تو پھر بہت اچھی بات ہے کہ عالم نے اپنا مفاد نہیں بلکہ درگاہ کی زندگی کو اہمیت دی۔ اگر اس سے درگاہ کی زندگی سیف رہ سکتی ہے تو عالم بالکل ٹھیک کر رہا ہے۔ انشاءاللہ میں اور شہزادی سمجھا لیں گے فاتح کو، آپ پریشان نہ ہوں۔ چلے اٹھیں، اب فریش ہو جائیں، کھانا بھی کھایا ہے کہ نہیں؟ سارا دن بس کام کام، صحت کا تو اب بالکل بھی خیال نہیں رکھتے تم۔ وہ اب شروع ہو چکی تھی، اور عارف اس کی بات سے متفق ہوتا اب اس کی خفگی بھری باتیں سن کر مسکرا رہا تھا۔ جب آپ ہیں الپاس تو میں کیوں رکھوں اپنا الخیال؟ وہ اسے جھٹکے سے اپنے سینے پر گرا کر اس کے گرد حصار تنگ کر گیا۔ سمی کے تو حواس ہی اڑ جاتے تھے ہمیشہ سے اس کے اچانک حملے سے۔ کیا کر رہے ہو آری؟ وہ کس میں آئی؟ میں کیوں رکھوں تمہارا خیال؟ اس نے غصے سے گھورا۔ کیونکہ میں تو آپ کی نظر میں ابھی چھوٹا شوہر ہوں نا؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر گمبھیر لہجے میں بولا۔ سمی کا چہرہ کانوں کی لو تک دہک اٹھا۔ کیا بدتمیزی ہے، کب کہاں اب چھوٹا؟ وہ شرم سے سرخ ہوتی اس کے سینے پر مکہ مار کر منہ چھپا گئی، کیونکہ وہ شریر بے باک اس کی اس بات کو کچھ اور ہی رنگ پہنا کر اس کے لیے مشکلات پیدا کر دیتا تھا۔ اوہ، مطلب اب مان گئی ہیں میں چھوٹا نہیں ہوں؟ سمی گڑبڑا گئی۔ تم ہو مجھ سے چھوٹے، تمیز کرو اب، وہ جتا کر بولی۔ بہرحال یہ دونوں کی تکرار ہوتی تھی کھٹی میٹھی سی۔ تمیز ہی تو کر رہا ہوں، آپ ہی الناراض ہو رہی ہیں۔ وہ آنکھ دبا کر بولتا اس کے گالوں کو لبوں سے چھو گیا، اور یہ اس قدر اچانک حملہ تھا کہ سمی اپنا بچاؤ بھی نہیں کر پائی۔ اس کی سرخ اناری رنگت پر عارف کا قہقہا بے ساختہ تھا۔ چلو،
7 शुक्राने के नवाफिल अदा करने के बाद मैं तुम्हारे शुक्राने अदा करूंगा। वो उसकी नाक छू कर बोला। बौखलाई हुई सिमी उसकी आंखों में देखने लगी, जो आज भी जज्बात से चूर उसकी आंखों को ही तक रही थी। उसकी पलकें ही लरस गईं। कौन से शुक्राने? वो उसकी सांसें खुद पर महसूस करती बमुश्किल बोली। छोटे शौहर को कबूल करने के। उसने कहते के साथ ही जोरदार कहकहा लगाया। सिमी का चेहरा मजीद सुर्ख पड़ गया। कहाँ से छोटे हो तुम? ये मैं ही बेवकूफ थी, वो कहकर लब भींच गई और आरिफ का कहकहा छत फाड़ था। चलो शुक्र, देर आए दुरुस्त आए, तुम्हें एहसास तो हुआ कि मैं छोटा कहीं से भी नहीं, उसने हंसते हुए कहा। समिया खुफकी से मुंह बसोड़ने ही लगी थी कि उसकी इस अदा पर निसार होते आरिफ ने एक प्यारी सी जिसारत की। वो झींप कर उसके सीने में छुप गई। हा हा हा, बस इतनी सी अल नाराज की? वो चिढ़ाने लगा। मैं नाराज थी ही नहीं, सिमी ने मुस्कुराहट छुपा कर कहा। हाँ मैं जानता हूँ, हम नाराज नहीं हो सकते एक दूसरे से। दिल से कभी कोई नाराज हुआ है भला? वो मोहब्बत पाश नजरों से अपनी शरीके हयात को देखने लगा था, जो उसे फ्रेश होने के लिए भेजती खुद उसके लिए खाना निकालने चली गई थी, ताकि खाना खाने के बाद वो नवाफिल अदा करके सुकून भरी नींद लें और फिर तहज्जुद के लिए उठें। ये उनकी रोज की रूटीन थी, जो शादी के शुरू दिन से ही सेट होते आज तक कायम थी। आरिफ की नजरों के पैगाम से आज उसके गाल दहक रहे थे। वो अपने हाथ मसलती उसके लिए खाना गर्म कर रही थी और जानती थी वो दोनों दो जान एक कल्ब हैं। खाना ट्रे में लेकर वो ऊपर जा रही थी। पास ही उसके बेटे का रूम था और सामने दरवाजे के पट से कंधा टिकाए वो उसे ही देख रहा था। समिया उसकी नजरों से झींप गई। क्या है आरी? उसने मिनमिनाते हुए पूछा। हाँ हाँ हाँ, बता देता हूँ, कहा तो है आपके भी शुक्राने अदा करने हैं, वो मायनी खेजी से कहता उसका हाथ पकड़कर अपने साथ बिठाने लगा, क्योंकि जानता था उसके इंतजार में बैठी उसकी शरीके हयात खुद भी भूखी थी। वो भले कहती कुछ ना, पर आरिफ के बारहा मना करने के बाद भी वो उसके बिना खाना नहीं खाती थी। और आरिफ अपनी मोहब्बत के बदले उसकी बेतहाशा मोहब्बत को देखता सरशार था। वो वफादार साथी थी, दुख सुख की हमकदम। खुदा का शुक्रगुजार भी था कि उसने उसे समिया आलिम के रूप में जीवन साथी से नवाजा। बेशक मोहब्बत हवस नहीं, पाक जज्बा है, जो आज भी आरिफ के दिल में जुगनू की मानंद रोशन और जिंदा था, जिसका नाम समिया आलिम था। मोहब्बत जिस्म की नहीं, रूह के साथी की तलब है, जो आरिफ के लिए समिया है। तुम आज कुछ ज्यादा ही तेजी दिखा रहे हो, वो उसके बैग को चेक करती सपाट लहजे में बोली। क्यों, तुम्हें नहीं मालूम, जिंदगी इसी तरह तेज ही तो भागती है, वो आईने में देखता हुआ बोला। तुम अपनी उम्र से ज्यादा ही बड़ी बातें करते हो महज एटीट्यूड में, बाज़ औक़ात तुम्हें खुद उनका मतलब नहीं पता होता, वो तंजिया बोली। हाँ हाँ हाँ, अच्छा मजाक कर लेती हो, आई एम इम्प्रेस्ड, वो कहकहा लगा कर बोला और बालों में ब्रश करने लगा। तरका ने घूरा तो वो फिर से हंस पड़ा। तुम हर वक्त तो हर किसी से इम्प्रेस होते रहते हो, कोई नई बात करो, उसने मुबहम मुस्कुराहट के साथ कहा। फातेह अंदर से जल ही तो गया था। बड़े खुशनसीब होते हैं वो लोग जिनसे फातेह इम्प्रेस होता है, और गरूर करो खुद पर, फातेह तुमसे इम्प्रेस हो रहा है, क्या पता मुस्तकबिल में ये इम्प्रेस कुछ और में बदल जाए, उसने मुस्कुराहट छुपाते शरारत से कहा और टाई बांधने लगा। तुम्हारी यही बातें तुम्हें जीरो कर देती हैं, वो जल कर बोली। खड़ी होकर पास आओगी तो 10 बन जाएंगे, वो लब दबा कर बोला। दरका ने हैरत से चौंक कर उसे देखा, जिसका चेहरा कहकहा दबाने की कोशिश में सुर्ख था। तुम्हारे चेहरे की बदली रंगत से लग रहा है काफी नेगेटिव सोच की मालिक हो, मुझे पॉजिटिव भी ले सकती थी। मसलन मैंने आपको नंबर 1 का खिताब दिया, आपकी ज्यादती 0 को 10 कर देती, और आपको अपने साथ खड़े रहने की ऑफर की, जिसमें काफी दूसरे रिश्ते भी आ सकते हैं, पर नहीं, तुम जैसे लोगों को अपनी सोच दिखानी ही होती है। बहरहाल, वो बात बनाकर काफी तेजी से लपेटता उस पर सारा कीचड़ फेंक चुका था। वाह, काफी फजूल बोल लेते हो, मेरे पास अवार्ड नहीं इस बकवास पर देने के लिए। सारी बात सुनने के बाद दरका की बर्दाश्त जवाब दे गई थी। तैश में उसने भी तंज का तीर फेंका। अवार्ड को भाड़ में भेजो,
तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि ये कामयाब बकवास तुम्हारी ही सोहबत का असर है। वो सरगोशियाना बोला। दरका का दिल किया एक थप्पड़ जड़ दे इस नमूने को। तासुर तो कितने संजीदा थे, कितना अजीब बच्चा था, बिल्कुल समझ से बाहर। एक बड़ा, बचपन में वो बड़ी उम्र का था, अब तो कोई शातिर ही लग रहा था, जिसके पास जैसे जवाबात का स्टॉक मौजूद हो। पर अब उसे कौन समझाए, वो फितना था, फातेह फितना। आसान अल्फाज में कहा जाए तो बीस्ट का फितना। वाकई बीस्ट सच कहता था, एक चालाक फितना था। और सलाम तो इस बीस्ट को था जो उसे माँ के पेट में ही जान गया था कि वो फितना है। कितनी चालाकी से आते ही फतहमंदी का झंडा बाप से छीनकर अब खुद फातेह बुलवा रहा था खुद को। तुमसे एक सवाल है। कुछ ताखीर बाद वो बोली। उसके बालों में ब्रश कर रही थी। वो खुद करता था ब्रश, पर यह दरका की आदत थी या वो बेहद अटैच हो चुकी थी इससे कि उसका छोटे से छोटा काम भी खुद करती थी। फातेह का मामला कुछ अलग ही था। वो मोहब्बत जताने वालों में से नहीं था, ना ही रवैयों अल्फाजों से जताता था, बल्कि एक एहसास उसकी आंखों से नुमायां होता था। जब वो बात करता था एक जज्बा होता था, पसंद, नापसंद, गुस्से, नफरत, सब आंखों से बयान करता था। और वो काफी मुश्किल अमर था कोई जान पाए। एक वाहिद हस्ती हुरुल ऐन थी जिसके लिए वो मोहब्बत भरे अल्फाज को अदा करता था, वरना बाकी सब, बाप से लेकर भाई के लिए भी कभी अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। मुझ पर यह एहसान मत करना, वो हंस कर बोला। फातेह, मैं सीरियस हूँ, दरका ने अल्फाज पर जोर देकर कहा। फातेह ने बूट से नजरें हटाकर उसके चेहरे को देखा। तो मैं कब लगा तुम्हें मजाक के मूड में? हाँ, उसने उल्टा अबरू उचकाई। वो गहरा सांस भरकर रह गई। बार बार भूल जाती थी कि वो किससे बात कर रही है, सीधे आलिम से नहीं, टेढ़े फातेह से। अगर मैं कभी चली गई यहाँ से हमेशा के लिए तो तुम्हारा क्या रिएक्शन होगा? काफी सोच विचार के बाद वो उससे सवाल पूछ रही थी, पर नतीजा उसकी तवक्को के उलट निकला। कहाँ जाना है? वो रिलैक्स होकर पूछ रहा था, अलबत्ता नजरें उस पर नहीं थी जिससे कुछ मालूम कर सके। कहीं भी, अपने बच्चों के पास भी। वो भी खुद को नॉर्मल जाहिर करने लगी। तुम्हारे शौहर समेत बच्चे तो मर गए, किसके पास जा रही हो फिर? या कोई प्लान तैयार किया हुआ है? ये मत भूलें, फातेह से बात कर रही हैं, मिकाल से नहीं। वो जानता था उसके बारे में दरका के लिए ये शॉक्ड से कम नहीं था कि वो जानता था, पर कितना बेरहम था, कितनी आसानी से कह दिया मर गए। हाँ, कोई प्लान ही समझ लो। वो कुछ ताखीर के बाद बोली। फातेह खामोश रहकर उसका चेहरा तकने लगा। चलो फिर, एक प्लान मैंने भी रात तैयार किया है, उसके मुकम्मल होने के बाद चली जाना, उसने सपाट लहजे में कहा। दरका ने चौंक कर उसे देखा। वो ये बात छुपा रही थी खुद से भी कि फातेह, तुम नहीं जानते तुम्हारे सिवा रहना कितना मुश्किल है। तुम मेरे मालिक के बेटे नहीं बल्कि मेरे बेटे हो। वो बेटा जो एक बेटे के खोने के एहसास जागते ही दूसरा बेटा आंखों में अजियत पड़कर रात को सीने पर सर रख कर सो जाए। क्या वो समझ सकता था कि दरका भी उससे बेतहाशा मोहब्बत करती, जान से ज्यादा? पर पहले उसका फर्ज कौन सा? दरका ने चौंक कर पूछा। तुम्हें बताना तो जरूरी नहीं, फिर भी बता देता हूँ। जिंदगी में ये एहसान याद रखना, शाम तक तुम्हें सीढ़ियों से गिरा कर मारने का अभी प्लान बना चुका हूँ, और कब्र तुम्हारी पसंदीदा तरीन जगह यानी कि मेरे रूम में ही बना रहा हूँ। फिर क्या ख्याल है, अभी मरना चाहोगी या बाद में? वो लफ्ज चबा चबा कर बोल रहा था। दरका का बेसाख्ता कहकहा निकल गया। तुम फजूल कोई कब तक छोड़ोगे? वो हंसती हुई बोली। जब तक फजूलियत पास है तब तक कोई उम्मीद मत रखना। उसने स्कूल का डार्क ब्लू कोट पहना और उसे देखा। तुम्हारे जुमले से मुराद मैं फजूलियत हूँ? वो भड़क उठी दफातन, पर उस पर असर नहीं पड़ा। वो तो अपने बाप को नहीं बख्शता था, ना ही डरता था। तुम्हें समझदारी का अवार्ड देने को दिल करता है, पर अभी छुट्टे नहीं मेरे पास। वो चलता हुआ उसके पास आया और झुककर उसके गाल पेशानी पर बोसे देता। दरका की आंखें यकलख्त नम कर गया। ये रोज ही तो देता था, आम सी बात थी। स्कूल जाने से पहले उसे यूं ही किस करता था और साथ कई तरह के जुमले भी कसता कि तुम्हें किस करने से गर्लफ्रेंड्स की फीलिंग्स आती हैं, फिर क्या ख्याल है इस नेकी पर?
ایسی بہت سے کمنٹس پاس کرتا، کبھی تو درکا کا دل کرتا تھپڑ جڑتے اور کبھی دل کرتا سینے میں بھینچ لے۔ وہ بالکل اس کے بیٹے عبد الرحمن کی طرح تھا جس کا دل اس کی گود میں پھٹا تھا۔ اللہ نے ایک لیا تو دوسرا دے دیا تھا، پر شاید اب وقت آ گیا تھا کہ اسے بھی چھوڑ کر جانا تھا۔ رات ہی عارف کی کال آئی تھی کہ سعید اسے بلا رہا ہے، صبح نکلنا ہے جلدی۔ درکا سمجھ گئی تھی کہ اس کے لیے کوئی کام ہوگا جو وہ سر کو خم دے کر قبول کرے گی، پر کیا وہ حور العین جیسی بیٹی، فاتح میکال جیسے بیٹے سے دور رہ پائے گی؟ انہوں نے مل کر اس کے اندر سالوں بعد جو احساس جگائے تھے، کیا وہ پھر سے ویسی ہو جائے گی؟ کچھ ڈیپ لے لی کیا کس؟ اس کی آنکھوں میں نمی کو گھور کر دیکھتے فاتح نے طنز کیا۔ درکا ہوش میں آتی ناسمجھی سے دیکھنے لگی، اور پھر جب بات سمجھ میں آئی تو غصے سے اسے گھورا۔ فاتح؟ فاتح کی جان؟ وہ نثار ہوتے لہجے میں بولا۔ درکا کہا لگا کر اسے بازوؤں میں اٹھا گئی اور اس کا بیگ کاندھے پر ڈال لیا۔ شرم کرو، اپنے مستقبل کو گود میں اٹھا رہی ہو، وہ خود شرمندہ ہوتا بولا۔ پر درکا کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ وہ اسے اٹھائے روم سے نکلی۔ فاتح نے غور سے اس کی سرد آنکھیں اور سپاٹ چہرے کو دیکھا۔ بات سنو میری۔ اس نے تھوڑی سے پکڑ کر درکا کا چہرہ اپنی طرف کیا، پر وہ اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ رہی تھی۔ فاتح کچھ ٹھٹک گیا۔ بولو۔ وہ بولی تو لہجہ وہی پہلے جیسا عام تھا، سپاٹ سا۔ چھوڑ کر جانے کا مت سوچنا، اور اگر سوچا تو سمجھ جانا، کبھی جو فاتح ملا اچھے کی امید مت رکھنا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ نمی سے سرخی لہرنے لگی۔ درکا حیرت سے یکلخت اس کے بدلے روپ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اس سے یہ بھی جھوٹ نہیں بول سکتی تھی کہ اپنے بچوں کے پاس جا رہی ہے۔ تم نے کہا تھا شادی کر لو، پھر کافی سوچ بچار کے بعد خیال آیا ہے اور پروپوزل بھی اچھا ہے تو حامی بھر لی۔ اس نے اسے چیئر پر بٹھاتے کہا۔ درکا، میں کوئی دودھ پیتا ننھا سا بچہ نہیں ہوں جسے تم جھوٹے الفاظ کا چونا لگا رہی ہو۔ سوچ سمجھ کر کوئی قدم اٹھانا، ورنہ میں مٹھی بھر بھی قبر پر مٹی نہیں ڈالوں گا۔ وہ غصے سے چیخنے لگا تھا کہ درکا کی آنکھوں نے اسے ریلیکس کر دیا۔ کچھ نہیں ہو رہا، ایک مذاق تھا۔ دفعتاً وہ ہنس پڑی اور جھک کر بے ساختہ اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، جو روم سے نکلتے میکال اور حور العین نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ مما، میں بتا رہا تھا نا، بھائی درکا کو شادی کا کہہ رہا تھا۔ میکال نے جلدی سے خسر پسر کی۔ ہاں ہاں ہاں، ایسا کچھ نہیں جانو۔ وہ کھلکھلاتی ہوئی جھک کر اسے چومتی بولی۔ ان کی آواز پر دونوں نے انہیں دیکھا اور ساتھ مسکرائے۔ خیر تو ہے، آج درکا محبت کی بارش برسا رہی ہیں۔ درکا کے پاس آ کر اسے سہارا دینے پر حور نے شرارت سے پوچھا۔ وہ محض مسکرائی۔ نہیں، بس اس کا دماغ ٹھکانے لگا رہی تھی، مجھے دھمکیاں دے رہا تھا۔ درکا کی بات سن کر جہاں اپنے معصوم بیٹے کی دھمکیوں سے حور چونکی تھی، وہیں فاتح دانت پیس کر رہ گیا۔ ماما، کیا یہ دھمکیاں ہیں؟ میں نے انہیں کہا اپنا خیال رکھنا، آ کر ساتھ کھیلتے ہیں، اگر نہیں تو میں ناراض ہو جاؤں گا۔ وہ معصومیت سے آنکھیں پٹ پٹا کر یکسر ایک فاتح سے مختلف فتنہ بن گیا تھا، جو اپنی ماں کے سامنے دنیا کا معصوم ترین بچہ تھا۔ حور کو ٹوٹ کر اپنے شہزادے پر پیار آیا۔ وہ سب کا خیال رکھتا تھا اور درکا اسے دیکھ رہی تھی۔ بیچاری دنیا کی معصوم مائیں۔ اس نے مسکراہٹ چھپائی۔ میں ناشتہ لگاتی ہوں، خدیجہ ناشتہ تیار ہے؟ وہ کہتی کچن میں کک سے پوچھتی چلی گئی۔ فاتح اپنی چیئر سے اٹھ کر حور العین کے پاس آیا اور اس کے گلے میں باہیں ڈال کر اس کے گال ماتھا چوم رہا تھا، تو دوسری طرف میکال، وہ دونوں اپنی ماں کو روز کی طرح کس کر رہے تھے۔ پہلے عالم کے صبح واک پر جانے پر کرتے تھے، پر جب سے عالم گیا تھا کام سے آؤٹ آف کنٹری، اس کے بعد انہیں کھلی چھوٹ تھی۔ وہ جب چاہیں اپنی ماں کو محبت کر سکتے تھے۔ چلو جلدی ناشتہ کرو، درکا ناشتہ ٹیبل پر لگا کر بولی۔ آج تو آ ہی جاؤ درکا۔ حور العین روز کی طرح اسے اصرار کر رہی تھی، پر آج خلاف توقع وہ سپاٹ لہجے میں انکار کرنے کی بجائے حور العین کے پاس بیٹھ گئی۔ یہ بات کافی چونکانے والی تھی۔ صبح فاتح کو محبت، اب حور العین کی بات ماننا۔ میکال نے حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا، کیونکہ ان دونوں کے مزاج سیم تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے ہی زیادہ تر خسر پسر کرتے پائے جاتے تھے۔ فاتح کے الٹ وہ ڈبل گیمر تھا، کیونکہ فاتح نے عالم سے بگاڑ کر رکھا ہوا تھا،
पर मिकाल ने अपने डैड को बेतहाशा मोहब्बत दी थी, नतीजा उस पर ज्यादा रोक टोक नहीं होती थी। मुख्तसरन कहा जाए कि मीसनी का कॉपी मिकाल नहीं मीसना था। मिकाल के लिए यही काफी था कि वो दोनों से बनाए रखता था, पर उसके अभी इस राज से कोई भी वाकिफ नहीं था कि असल में मिकाल क्या है, वो क्या सोचता है, वो कितना मासूम है और कितना नासमझ। एक बात तयशुदा थी सबके जहन में कि मिकाल बहुत मासूम है, बिल्कुल हुरुल ऐन की तरह। पर था भी तो ऐसा, बड़ी बड़ी स्याह आंखों वाला, आंखें ऐसी गहरी स्याह जैसे स्याह तूफानी रात हो। कोई गौर से चंद सेकंड भी देखे उन आंखों में तो हकीकत उसे स्याह रंग की गहराई खूबसूरती मालूम होती। मुझसे गद्दारी मैं माफ नहीं करता दरका, मैं सईद नहीं फातेह हूँ। उसके जैसा दिखता जरूर हूँ, पर उस जैसा समझने का धोखा मत खाना। अपनी माँ से बाय का किस करते वो दरका के पास आया जो हुरुल ऐन के साथ खड़ी थी। उससे आहिस्ता आवाज में कहकर वो रुका नहीं, आगे बढ़ गया और यहाँ तक के गेट से निकलकर उसकी नज़रों से ओझल हो गया। फातेह, तुम्हें छोड़ना तो मैं भी नहीं चाहती। अगर हमारा फिर से मिलना लिखा होगा तो मैं अपने फातेह से ज़रूर मिलूंगी। एक बार फिर वो अपने बेटे से जुदा हो रही थी, पर इस बार दरका कुछ और थी, क्योंकि एक भी आंसू वो प्यासी ज़मीन को नहीं दे रही थी। चले मैम, फिर आपको समिया जी के साथ चेकअप के लिए जाना है। उसने हूर को सहारा दिया जो उसे ही देख रही थी। हाँ चलो। वो उसके साथ अंदर वापस आई। क्या हुआ दरका, तुम ठीक तो हो? उसने उसका चेहरा जांचते हुए पूछा। दरका को हैरत नहीं हुई कि कैसे वो एक मुलाजमा का भी ख्याल रखते हैं, अपने फिर भी अपने ही होते हैं। उसे एहसास हुआ था। कुछ नहीं मैम साहिबा, साहब ने किसी काम से बुलवाया है और कुछ दिन के लिए यहाँ से जाना है, इसीलिए फातेह नाराज हो रहा था। गहरा सांस भरते उसने बात गोल करके घुमा दी। आलिम ने? वो आ रहे हैं? हुरुल ऐन शॉक्ड हुई और हैरत से पूछने लगी। जी जी बिल्कुल सर, आ रहे हैं और मुझे वहीं काम के लिए बुलाया है। उसने इस्बात में सर हिलाकर कहा। अच्छा, क्या जाना जरूरी है? तुम यहाँ भी तो रहकर वो काम कर सकती हो ना, वहां जाकर करना जरूरी है? जी हाँ जरूरी है, और हर काम अपनी जगह ही ठीक लगता है। जगह बदलना काम की नोयत देख कर किया जाता है। बाज़ औक़ात जगह बदलना जरूरी होता है, कई रिश्तों में दरार न पड़ जाए। वो उसे समझाने लगी, पर उसकी बातें जहाज की तरह हूर के दिमाग से ऊपर उड़ रही थीं। वो महज सर हिला गई। ठीक है, आप अपना काम करके जल्दी वापस आइएगा, मैं फातेह को संभाल लूंगी, वो बहुत मासूम है, समझ जाएगा। हुरुल ऐन ने उसके हाथों को थाम कर हौसला दिया तो लफ्ज मासूम पर दरका का कहकहा बेसाख्ता था। क्या हुआ? वो सुर्ख होती शर्मिंदा हो गई। उसे लगा कुछ गलत कह दिया है। कुछ नहीं, तुम बिल्कुल मेरी बेटी जैसी हो। मुझे तुमसे उसकी खुशबू आती है, उसका लम्स महसूस होता है। दफातन वो संजीदा होती बेसाख्ता हुरुल ऐन का माथा चूम कर बोली। हूर की आंखें नम हो गईं। और मुझे भी आपसे बी की खुशबू आती है, वो भी हमारा ऐसे ही ख्याल रखती थी। अगर आज वो हमारे बीच होती और हमारी औलाद देखती तो कितनी खुश होती वो दरका। हुरुल ऐन फूट फूट कर रोती दरका के सीने से लग गई। नहीं रोते नहीं, तुम एक मजबूत लड़की हो दुनिया की, तुम्हारा रोना बनता ही नहीं ब्यूटी। दुनिया की लड़कियां तुम्हें देखने के लिए बेकरार हैं कि ब्यूटी कितनी मजबूत होगी। उनकी नज़र में तुम दुनिया जहान की मजबूत तरीन लड़की हो, और मैं चाहती हूँ तुम उनके खाके पर पूरा उतरो। दरका की बात पर हूर ने हैरत से देखा। क्या दुनिया ब्यूटी को मजबूत लड़की समझती है? हालांकि वो तो दुनिया की कमज़ोर तरीन लड़कियों में से एक है। अगर अब भी तुम्हें अपनी मजबूती पर शक है तो तुम दश्ते वहशत पढ़ना, वहाँ तुम्हें मालूम होगा औरत किसी भी रूप में कमज़ोर नहीं, चाहे फिर समिया हो, मुस्कान हो, नूरुल ऐन हो, या फिर ब्लाइंड ब्यूटी हुरुल ऐन हो। दश्ते वहशत? हुरुल ऐन ने चौंक कर सवालिया देखा। हाँ, दश्ते वहशत। जब तुम पढ़ोगी, खुद को आस पास पाओगी, तब जो रूह लरसेगी उसे दश्ते वहशत ही कहते हैं। यकीन मानो, कभी वक्त मिले तो ज़रूर पढ़ना उस दश्ते वहशत को जहाँ तुम्हें औरत का कोई भी पहलू फरेब या कमज़ोर नहीं लगेगा। वो तुम्हें पहलू ब पहलू मजबूत तरीन हस्ती लगेगी। वो उसके हाथ चूम कर उठी। हुरुल ऐन बस उसे देखती रही कि वो पढ़े दश्ते वहशत या नहीं। क्या वो खुद को अभी भी जानना चाहती है? हाँ,
میں بلائنڈ بیوٹی کو ضرور جاننا چاہوں گی، اس کے اندر سے آواز اٹھی اور روح جیسے لرز اٹھی، جو سوچ کر لرزے کیا وہ دشت وحشت ہے؟ میری بیٹی کی پیدائش پر ضرور آنا درکا۔ اسے دہلیز پر کھڑا دیکھ کر وہ سسکی دبا کر بولی، زندگی نے مہلت دی تو ضرور آؤں گی بیوٹی، تمہارے اور فاتح کے لیے، اور آنے والی بیوٹی کو انگلش ضرور سکھانا۔ ہنس کر بولتی وہ رکی نہیں۔ حور العین نے بیڈ تھام کر اٹھ کر اس کے پیچھے بھاگنا چاہا، پر اس کی کنڈیشن نے اسے اتنی ہمت کہاں دی۔ درکا، ایسا کون سا کام ہے جو ہم سے زیادہ اہم ہو گیا ہے؟ اس نے شکوہ کیا، پر وہ شکوہ سننے کے لیے رکی کہاں تھی۔ جس طرح اچانک سے آئی تھی اسی طرح اچانک سے غائب بھی ہو رہی تھی۔ حور العین کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ فاتح کا کیا حال ہوگا؟ کیا درکا اپنے فاتح کے بغیر جی لے گی، جس کے لمحے لمحے کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کیا؟ آج وہ درکا کس کے لیے اپنے فاتح کو چھوڑ کر چلی گئی؟ شہزادی، روم میں داخل ہوتی سمیہ اس کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر گھبراتی ہوئی اس کے پاس بھاگ کر آئی۔ آپی، درکا چلی گئی۔ حور العین خالی دہلیز کو دیکھتی سسک کر سمیہ کے سینے میں چھپی۔ آنکھیں تو سمی کی بھی نم تھیں۔ جب گاڑی میں بیٹھتی درکا کو آنکھیں پونچھتے دیکھا تھا، وہ مضبوط عورت رو پڑی تھی۔ اس کے اندر احساس جاگے تھے۔ میرا فاتح کیسے سنبھلے گا آپی؟ وہ تو درکا کے بغیر ایک پل بھی نہیں گزارتا، اس نے روتے ہوئے کہا۔ اپنی حالت دیکھو شہزادی، فاتح سمجھدار ہے، سمجھ جائے گا۔ تم خاموش ہو جاؤ، عالم آئے گا تو ہم اس سے کہہ کر بلا لیں گے درکا کو واپس۔ وہ اسے پہلانے لگی اور واقعی اس کا دلاسا کارآمد ثابت ہوا تھا۔ حور العین روتے روتے مسکرائی۔ ہاں، عالم ضرور بلا لیں گے اسے میرے لیے، اس نے یقین سے کہا۔ سمیہ نے اس کے معصوم چہرے کو دیکھ کر اس کا سر اپنے سینے سے لگایا۔ یہ کیا ہے؟ ششتر سی درکا اپنی باہوں میں اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ عارب لب بھیجے سرخ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، وہیں سعید کی آنکھیں لال انگارہ تھیں۔ میری امانت، وہ بے تاثر چہرے سے بولا۔ امانت؟ درکا الجھ گئی۔ وہ کچھ دیر پہلے یہاں پہنچے تھے عارب کے ساتھ اس عالیشان جگہ پر جہاں بیسٹ موجود تھا۔ وہ اس بنگلے میں داخل ہوئے، عارب کو اندر بلایا گیا اور درکا باہر لاؤنج میں ہی بیٹھی تھی۔ چند گھنٹوں بعد جب اسے بھی ملازم اندر جانے کا پیغام دینے آیا تو حیرت سے پریشان وہ اندر روم میں گئی تو روم کے بیچوں بیچ عالم اور عارب دونوں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ دونوں کی آنکھیں سرخ تھیں۔ وہ ابھی کچھ سمجھتی یا کچھ کہتی تبھی ہی ڈاکٹر ایکسکیوز کرتے اندر داخل ہوئی۔ درکا نے دیکھا اس کی گود میں گلابی کمبل میں لپٹی ہوئی کوئی بچی تھی جو مسلسل چھوٹی مدھم سسکیاں بھر رہی تھی۔ جانے کتنی دیر وہ وہیں کھڑی رہی۔ ڈاکٹر عالم کو کچھ کہہ رہی تھی۔ عارب لب بھیجے زخمی نظروں سے اس بچی کے سرخ گلابی چہرے کو دیکھ رہا تھا جو عالم کے بازوؤں میں تھی۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد درکا کو اندر بلایا گیا اور وہ خاموشی سے اندر آئی۔ تب اس کی سوچ و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ اب کیا ہونے والا ہے۔ ہوش تو تب آیا جب اچانک سے اس کی باہوں کے حصار میں وہ ننھی پری گنودگی میں جاتی بچی کو ڈال دیا گیا تھا۔ ہاں، یہ میری امانت ہے جو میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں۔ امانت کے ساتھ تم نے اسے پروان چڑھانا ہے۔ وہ اس بچی کا گال چھو کر بولا تھا جس نے مانوس لمس پر مسکراتے ہوئے لرزتی پلکیں وا کی تھیں۔ درکا کے ساتھ عارب نے بھی چونک کر اس کی سلور گرے آنکھوں میں دیکھا۔ عارب تو آنکھیں درد سے میچ گیا۔ اس کے سارے زخم، وہ تڑپتی باتیں، وہ روتی سسکتی لڑکی، اس کی ویران تڑپتی محبت کے لیے آنکھیں۔ بورمشا، میں آتا ہوں۔ وہ ایک مضبوط ہو کر بھی خود کو مضبوط نہ رکھ سکا۔ اس کا دل بھر آیا تھا۔ اس لڑکی کو محبت نے مار دیا۔ کس نے اس بدنصیب کو کہا کہ کرے محبت ایک حیوان سے؟ کیا تمہیں اختلاف ہے اس فیصلے سے؟ سعید نے اس بچی کا گال سہلاتے درکا سے پوچھا جس کی آنکھوں کے سامنے فاتح کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ نہیں سر، وہ چاہ کر بھی لبوں پر فاتح کو نہیں لا سکی۔ وہ نہیں بول سکی کہ میں فاتح کے بغیر کیسے رہوں گی اور فاتح میرے بغیر۔ گڈ، مجھے تم سے یہی امید تھی درکا۔ میں نے سب کو چھوڑ کر تمہیں چنا ہے تو اسی لیے کیونکہ تمہاری محبت میں اپنے بچے کے لیے دیکھ چکا ہوں، اور یہی بلکہ اس سے بڑھ کر تم سے امید کرتا ہوں کہ اسے دو گی۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر جیسے محبت مانگ رہا تھا۔ درکا کا سر جھک گیا اور خود بخود اسبات میں ہل گیا۔
آپ بے فکر رہیں سر، وہ چھوٹی بچی کو دیکھتی بولی۔ یہ میری زندگی کا حصہ ہے درکا، میں بے فکر نہیں رہ سکتا۔ تم یہ مت سوچنا کہ تم اکیلی ہوگی، بالکل نہیں، میرا سایہ ہر وقت تم لوگوں پر ہوگا، اور جب وقت آئے گا تو میں اپنی امانت لے جاؤں گا۔ وہ اس کے حوالے ٹکٹ اور کچھ کارڈ پیپرز کرنے لگا۔ درکا نے خاموشی سے لیے اور دیکھ کر بیگ میں ڈال دیے۔ فاتح کی فکر مت کرنا، وہ تم سے مل لے گا، سعید نے اس کی آنکھیں پڑھتے ہوئے کہا۔ وہ نفی میں سر کو جنبش دیتی گویا ہوئی، نہیں سر، وہ جتنا اچھا ہے وہ میں دل سے قبولتی ہوں، پر میں اپنا فرض ادا کر رہی تھی۔ بے شک یاد آئیں گے مجھے، پر فرض میرا فرض ہی رہے گا، اس کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ اس کے کہے الفاظ پر سعید خاموش رہ گیا۔ اس کے پاس دوسری کوئی راہ نہیں تھی ورنہ وہ ایسا نہ کرتا۔ گڈ، میری چوائس غلط نہیں، مجھے معلوم تھا، وہ بولا تو درکا محض مسکراتی۔ میں پوری کوشش کروں گی آپ کی امید پر پورا اترنے کی، جان کی بازی لگا دوں گی، پر اس پر آنچ نہیں آنے دوں گی۔ نہیں، جان کی بازی نہیں دینی درکا، بے فکر رہو، اب زندگی تمہیں ملنے والی ہے۔ وہ ایک بالکل پرسکون اور نئی پہچان سے خوشحال ہوگی، جہاں تمہیں ایک بچی کی تربیت کرنی ہے، میری امانت کی۔ وہ اس کے گال انگلی کے پور سے سہلانے لگا تھا، اور وہ بچی سوئی ہونے کے باوجود ہلکا سا مسکرائی۔ اس کے چھوٹے گلاب کی پتیوں جیسے سرخ گلابی لبوں پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ تھی، جو عالم کے لبوں پر بھی چھا گئی تھی۔ پاک پہنچتے ہی اس نے سب سے پہلے رمشا کو منو مٹی کے حوالے کیا، جس کی وہ امانت تھی۔ رشتہ دار میں کوئی نہیں آیا تھا سوائے چند اس کے دوستوں کے، جو اس کے چہرے کا آخری دیدار کرتے لرز اٹھے تھے، اور عالم کی آنکھوں کے سامنے وہ مٹی کے حوالے ہو گئی۔ ہمیشہ کے لیے اس کا قصہ ختم ہو گیا تھا، جس سے شروع ہوا تھا اسی پر اختتام ہو گیا تھا۔ وہ محبت کی اندھی نگری میں چل پڑی تھی، ٹھوکر تو کھانی ہی تھی تاریکی میں۔ عارف تمہارے ساتھ چل رہا ہے، وہاں پہنچتے ہی سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ اوپن کرنا کسی بھی نزدیکی بینک میں۔ گھر، ملازمین، ضروریات کی ہر چیز کا انتظام اب تک ہو گیا ہوگا، تمہیں بس اس کی تربیت کرنی ہے، ایک معصوم پھول کی طرح۔ وہ اسے سمجھا رہا تھا اور درکا سمجھ رہی تھی، بلکہ اس بچی کو دیکھ رہی تھی۔ فلائٹ کا وقت ہونے والا ہے، چلیں۔ کچھ ہی دیر میں عارب نوک کرتا روم میں آیا، تب تک سعید اسے تمام باریکیوں سے سمجھا چکا تھا کہ اس کو کتنے وقت تک کیسی پروٹیکشن دینی ہے۔ اسبات میں سر ہلاتے ہوئے سعید آگے بڑھ کر اس سے بچی کو لیا اور آخری بار اسے دیکھا۔ اس کی گود میں آ کر وہ پھر مسکرائی تھی، اتنی معصوم تھی، یہ نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ وہ اس انسان کی گود میں ہے جس کی محبت میں اس کی ماں برباد ہو گئی تھی۔ اس نے جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور اس نرم گرم بوسے پر آنکھیں وا کر کے سعید کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ یہ سین اس قدر جان لیوا تھا کہ درکا عارب نظریں پھیر گئے۔ میں تمہیں دور نہیں کرتا، پر یہ سعید عالم کی مجبوری اور تمہاری زندگی کے لیے بھی ضروری ہے۔ وہ اس کے دونوں گال چھو کر دکھ سے بولا تو وہ گہرا مسکرائی۔ لگتا ہے آپ سے کافی زیادہ مانوس ہو گئی ہے۔ اسے خاموش صرف مسکراتے دیکھ کر عارف نے کہا تو عالم سر ہلا گیا۔ ہاں، آنکھیں جو میری گود میں کھولی تھیں، سب سے پہلے چہرہ بھی تو میرا دیکھا تھا، سپاٹ لہجے میں بولتا ایک بار جی بھر کر اس ننھے گلابی پھول کو دیکھ کر درکا کے حوالے کیا۔ درکا نے آہستہ سے اسے سینے سے لگایا۔ چلیں، عارف نے کہا تو عالم اس بچی کو دیکھ کر پشت موڑ گیا۔ دل تو نہیں کر رہا تھا، پر یہ ضروری تھا، بہت، وہ بھی رمشا کے لیے۔ آج اس کا بھائی ہوتا تو شاید دونوں آسانی سے پروان چڑھتے، پر اب سے اس کٹن راہ کو اس ننھی پری نے خود ہی طے کرنا تھا، جہاں کوئی نہیں تھا، نہ اپنا نہ اپنی۔ درکا ایک گہرا سانس بھر کر خود کو سنبھال گئی، کیونکہ وہ پاکستان سے ہمیشہ کے لیے دور جا رہی تھی اور فاتح سے بھی۔ اب تو جانے پھر سے زندگی میں ملنا لکھا تھا یا نہیں۔ اس کی زندگی ایک الگ راہ کی مسافر بن گئی، جہاں فاتح نہیں، کوئی اور ہم سفر تھا۔ کیا فاتح یہ جان کر قبول کر پائے گا کہ درکا اسے چھوڑ کر ایک الگ وجود کو پالنے سنبھالنے کے لیے چلی گئی؟ عارف نے جھک کر بیگ اٹھایا اور عالم کے کندھے پر ہاتھ رکھا، جو مسکرا کر پلٹا تو چہرے پر کوئی تاثرات نہیں تھے، بلکہ وہ قسمساتی رونے کی تیاری پکڑتی اس بچی کی آواز سن رہا تھا، اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ وہیں کھڑا تھا اور درکا اسے سینے سے لگائے آگے بڑھی۔ یہ شاید وہ بچی بھی جان گئی تھی کہ کس سے جدا ہو رہی ہے۔ اس کی مدھم سسکیاں پھر گونجنے لگیں۔
وہ پھر اپنے سائے سے دور ہو گئی۔ کیا ایسے ہی اپنوں سے دور رہے گی؟ وہ رو رہی تھی اب تیز آواز میں کہ سعید کا سینہ تڑپ اٹھا اس کے لیے، پر وہ مضبوط ضبط کے پہاڑ بٹھائے لہو آنکھوں سے کھڑا تھا۔ تم نے کہا تھا اس کا بیٹا بھی ہے، وہ کہاں ہے؟ عارف نے کچھ یاد آنے پر رک کر پوچھا۔ اس کے رکنے پر درکا بھی رک گئی۔ اس کے سوال پر سعید نے ایک تھکی ہوئی سانس خارج کی اور خود کو بولنے کے لیے تیار کیا کہ یہ الفاظ اس بچی کے کان تک بھی جانے چاہیے تاکہ کل کلاں امید نہ لگائے دنیا سے۔ اس کا صرف بیسٹ تھا اور بیسٹ کے لیے ہی زندہ ہوگی اس کی ننھی پری بن کر۔ وہ نہیں رہا، شہید ہو گیا، سکر، وہ بولا، پر یہ الفاظ کسی پہاڑ کی مانند ریزہ ریزہ اس کے سر پر ہو کر برسے تھے اور دونوں سعید کے چہرے کو دیکھنے لگے۔ اگر فاتح ہے تو سکر بھی ہوگا، درکا کے کانوں میں الفاظ گونجے۔ نہیں رہا سکر؟ عارف نے ششدر ہو کر سکر پر زور دیا کہ آپ نام یہی لے رہے ہیں، تھوڑا غور کریں کہیں غلط تو نہیں لے لیا۔ ہاں سکر، رمشا کا سکر، ایک بے گناہ معصوم سا سکر۔ پھر سے ایک سعید نہیں، سکر۔ اچھا ہوا کہ وہ نہیں رہا، ورنہ اس کا نام اسے جہنم میں بھیج دیتا۔ وہ بڑبڑا کر رہ گیا۔ عارف نے گہرا سانس بھرا۔ تو مطلب سکر آیا تھا دنیا میں، پر وقت پر ہی اسے حیوانوں نے مار دیا تھا۔ اس کا نام؟ جاتے ہوئے درکا نے پوچھا۔ عارف نے بھی چونک کر عالم کو دیکھا۔ اہم سوال تو وہ پوچھنا ہی بھول گئے تھے۔ کسوہ، وہ مسکرا کر بولا، کیونکہ اسے دیکھ کر سب سے پہلا نام یہی آیا تھا عالم کو جو اس نے اپنی بیٹی کے لیے سوچا تھا۔ ماشاءاللہ، عارف کو بھی پسند آیا کسوہ۔ اگر اس نے کبھی پوچھا کہ اس کے ماں باپ، یہ سوال مستقبل کے لیے کافی خوفناک ثابت ہونے والا تھا، درکا نے سوچ سمجھ کر سوال اٹھایا تھا۔ ہاں عالم، ہر بچہ اپنے ماں باپ کو تو ضرور جاننا چاہتا ہے، یہ بھی تو پوچھے گی ایک دن کہ اس کے ماں باپ کون ہیں پھر؟ عارف نے تاکید کی۔ عالم گہرا سانس بھر کر درکا کی گود میں روتی ہوئی کسوہ کو دیکھنے لگا۔ کہہ دینا تمہارا باپ ایک بیسٹ اور ماں بلائنڈ بیوٹی ہیں۔ دونوں اس کے جواب پر ششدر شاکڈ ہو کر اسے دیکھنے لگے۔ بیسٹ، بلائنڈ بیوٹی؟ کون سی بیوٹی عالم؟ عارف کے وجود پر بچھو رینگنے لگے کہ کہیں وہ حور العین کے ساتھ؟ میری بیوٹی، جو حقیقت میں بلائنڈ بیوٹی تھی۔ اس کے جواب پر وہ اس کی محبت پر ساکت ہو گئے۔ تو یہ ثابت ہوا تھا کہ بیسٹ کو بڑے سے بڑا طوفان بھی اپنی بیوٹی سے وفائے محبت کرنے سے نہیں روک سکتا۔ ہمیں سکر کے لیے افسوس ہوا، کاش ہم اسے وقت پر بچا لیتے، پر جو ہوتا ہے اس میں رب کی رضا ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے سکر کا اذیت بھرا سفر رب چاہتا ہی نہیں تھا۔ عارف سوچ کر کہتے خاموشی سے قدم بڑھا گیا۔ اس کے پیچھے ہی روتی ہوئی کسوہ کو گلابی کمبل میں لپیٹتے ہوئے سینے سے لگائے درکا روانہ ہو گئی، اور اب پیچھے صرف سعید رہ گیا تھا، اور اس کے ہاتھوں میں محسوس ہوتا رمشا کے خون کا لمس۔ وہ جو اپنے بیٹے کا نام سکر رکھنے سے انکار کر چکا تھا دل کو۔ رمشا کے بیٹے کا نام سکر سن کر وہ ششدر تھا، پر پھر معلوم ہوا کہ سکر تھا ہی نہیں۔ اس کا کوئی سفر یا وہ مسافر نہیں تھا، وحشت کی راہوں کا، جیسے ایک سعید عالم ہوا تھا ان راہوں کا، صرف سعید نام کی وجہ سے۔ پر وہ جس خاموشی سے آیا تھا اسی خاموشی سے چلا گیا۔ کاش وہ سکر نہ ہوتا تو آج وہ ان کے بیچ ہوتا۔ سب کے جانے کے بعد وہ خاموش سا بیڈ پر بیٹھ گیا۔ تبھی دل کی جو پکار تھی اس حالت میں وہی اس کی بے سکونی دور کر سکتی تھی، ورنہ ان آنکھوں کو مٹی کے حوالے کرتے اس کی حالت کافی عجیب ہو گئی تھی۔ وہ بلائنڈ آنکھیں کیا زمین میں گئیں، ہر طرف جیسے موت سا سکوت سیر کو محسوس ہو رہا تھا۔ شاید یہ سفر اختتام کو پہنچا تھا۔ نہ رہا تھا کنگ، نہ قہر، نہ رمشا، نہ ہی اس کا مجرم۔ پھر سفر کیسے ہوتا وحشت میں؟ پر بیسٹ کی تو وحشت ابھی چھائی ہوئی تھی، جو ان روشن آنکھوں کے سامنے ہونے کے باوجود اس سے خفیہ تھی۔ آخر وہ بلائنڈ بیوٹی تھی، حقیقی بلائنڈ بیوٹی، جو بیسٹ کو دیکھ کر بھی بیسٹ کو پہچان نہ سکی۔ وہی تو ہوئی بیسٹ کی بلائنڈ بیوٹی۔ لبوں پر عین نام کا تبسم سجائے وہ اٹھا اور سگار ہاتھ میں پکڑے شانے پر کوٹ ڈالتے ہوئے وہ اس گھر سے باہر نکلا۔ سر، آپ کی فلائٹ کا وقت ہو چکا ہے، اس کے آدمی نے آ کر مؤدب سا بتایا۔ سعید سر ہلاتا ہوا ہاتھ میں پکڑے سگار سے اسے جانے کا اشارہ دیتا
خود چلتا ہوا اپنی بڑی سی سیاہ گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا۔ یہ سفر اب تمہارا ہے فاتح، نام سے نہیں، تمہیں اب ثابت کرنا ہوگا۔ کسوا ہی اسکاٹ لینڈ کی پہچان ہوگی اور وہی تمہاری فتح۔ تب ٹھہرو گے تم، سیر عالم کے فاتح عالم۔ سفر کے دوران وہ سوچتا ہوا مبہم سا مسکرا کر گاڑی کو ٹرن کرنے لگا اپنی عین کی طرف، جو کہ بیسٹ کے لیے تحفہ سیر کی فتح تھی۔ درکا کے جانے کا سن کر مجھے افسوس ہوا، واقعی تم اکیلے رہ گئے۔ دوسری طرف موبائل پر اس کی آواز گونجی۔ فاتح نے خاموشی سے موبائل کو دیکھا اور دوسری طرف وجود کا سوچا۔ مجھے بھی خوشی ہوئی جب سنا فائر کرنے کے ساتھ ہی فیری پھڑپھڑا کر زمین پوس ہوئی تھی۔ وہ عام سے لہجے میں الٹا اس پر وار کرتا ہوا بولا۔ فیری سٹپٹا گئی۔ یہ کس نے بکواس کی ہے؟ ایسا کچھ نہیں۔ وہ چلا اٹھی کیونکہ اس نے سوچا تھا وہ کافی سیٹ ہوگا تو اس بہانے وہ باتیں کر کے اس کا دکھ بانٹ کر ان کا ریلیشن اچھا ہو جائے گا۔ پر دوسری طرف والا تو جیسے ڈھیٹ نہیں مہا ڈھیٹ تھا۔ سب پریشان تھے اس کے لیے اور وہ اسے عام سے لہجے میں بات کر رہا تھا جیسے کوئی کم ہی نہیں تھا اسے۔ پر وہ کیا جانے فاتح کی سوچ۔ ایسا تب ہوتا جب تمہاری ماں نہ بچتی۔ خیر وہ بچ گئی ہیں، میں اسی خوشی میں تمہیں مبارک کہتا ہوں۔ اس کے الفاظ کافی چبھتے ہوئے تھے۔ فیری کی روح کانپ گئی اپنی ماں کے بارے میں ایسے الفاظ پر، وہ اس کی بھی تو کچھ لگتی تھی۔ تم ایک نہایت ہی کوئی گھٹیا ترین بچے ہو۔ تم میں مینرز، تمیز، بڑوں کا ادب کچھ بھی نہیں ہے، شرم تو دور تک نہیں ہے۔ جس عورت نے تمہیں گود میں پالا اسی عورت کے مرنے کی بات کر رہے ہو۔ وہ چیخ رہی تھی۔ فاتح نے آہستہ سے موبائل بیڈ پر رکھا کہ جتنا اس کا والیوم ہے ضرور یہاں تک آسانی سے آواز پہنچ جائے گی، بغیر سگنلز کے بھی، بغیر کسی روک ٹوک کے۔ پہلی بات، وہ تمہاری جیسی یا تم اس کے جیسی ہو، کچھ بھی، برے لوگ جلدی نہیں مرتے۔ میرے باپ کی ہی مثال لے لو۔ ویسے عام سوال ہے، اتنی انفارمیشن میرے بارے میں رکھ کر تمہارے خیالات کیا ہیں؟ اس کا لہجہ نہایت سلجھا ہوا عام سا تھا، پر اس کے الفاظ فیری کا دماغ گھما گئے۔ فتنے، وہ چیخی۔ وہ چھوٹا سا بچہ اس سے کس طرح بات کر رہا تھا؟ تم اتنی چیختی کیوں ہو؟ اس نے بے مطلب عام مگر اہم سوال کیا، جس کا جواب دوسرا کوئی نہیں پر فاتح کے لیے کافی فضول تھا۔ دفع ہو۔ وہ ضد ہو کر بولی، مطلب اب وہ اس کے بولنے پر بھی نکس نکالے گا؟ اسے تو بچہ کہنا بچے کی توہین تھی، جانے کیسے آپ ہی اسے معصوم کہتی تھی۔ کافی اچھی وجہ ہے، جاری رکھو، شاید کبھی ہو جاؤ نیک تمنائیں۔ وہ کہہ کر رکھنے لگا ہی تھا کہ فیری نے ہڑبڑا کر ٹوکا، رکو بات سنو۔ اس کی روک پر فاتح گہرا سانس بھر کر آنکھیں میچ گیا، ورنہ دل تھا کہ موبائل کا قصہ ہی دنیا سے ختم کر دے۔ کال ڈسکنیکٹ نہیں ہوئی اور فیری ہنس پڑی۔ اس کی جلترنگ کرتی مسکراہٹ فاتح کو موبائل کو گھورنے کے لیے مجبور کر گئی۔ تمہیں کس نے بتایا میں فائر نہیں کر سکی؟ کافی سوچ کر وہ بول اٹھی۔ بے وقوفوں سے کوئی امید نہیں رکھی جاتی، اہم بات کرو۔ تم تو اکیلے ہو گئے فتنے، درکا تو چلے گئی۔ ہاں ہاں ہاں، اب تو تمہارا ایک بھی دوست نہیں اس دنیا میں۔ وہ محسوس ہوتی کھلکھلاتی ہوئی بولی۔ بہت جلد آنے والی ہے میری دوست، وہ جتا کر بولا۔ فیری کو لگا حور العین کے پیٹ میں موجود اپنی بہن کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے۔ کون ہوگی وہ بے وقوف جو تم سے دوستی کرے گی؟ وہ اسے ضد کرنے کے لیے پوچھنے لگی۔ بلا فاتح کو بتانے میں کیا پرابلم ہو سکتی تھی؟ تمہاری بہن کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس نے پوچھتے کال ڈسکنیکٹ کرنے کے ساتھ ہی موبائل سائلنٹ کر دیا۔ اپنے جواب کے بعد وہ فیری کی شاکی حالت، پھر چیخ چلاہٹ، غصہ، وہ سب سمجھ رہا تھا، پر اس کی نظریں سامنے موجود درکا کی تصویر اور اپنے سٹون پر تھیں، جن کے بارے میں اس نے کہا تھا، درکا میں تمہیں ان کا ساز سناؤں گا۔ اس کی بھوری آنکھ سے آنسو پھسل کر درکا کی تصویر پر گرے، جس میں وہ چھوٹے سے فاتح کو سینے سے لگائے کھڑی تھی۔ فاتح نے سختی سے لب آپس میں پیوست کر لیے، کہیں ایک پکار نہ نکال لے، جس کے بارے میں اس نے قسم اٹھائی تھی پکارے گا نہیں۔ اتنا بزدل نہیں تھا فاتح۔ درکا اتنی اپنائیت اور احساس دے کر جو اذیت دی ہے، اس کا حساب تمہیں دینا ہوگا۔ تمہیں احساس دلواؤں گا کہ کسی کو محبت دے کر پھر چھین لینے سے کتنی اذیت ہوتی ہے، کسی اپنے کے اچانک جانے سے کتنا دکھ ہوتا ہے۔ تم نے جس فرض کے لیے مجھے رلایا ہے، وہ فرض ایک دن تمہیں رلائے گا۔
जिस भी वजूद ने तुम्हें मुझसे अलग किया है, फातेह उसे कभी माफ नहीं करेगा। खिड़की के बाहर फ्रेम फेंकते ही उसने सरगोशियों में कहा। रूम में जगह जगह उसका लम्स महसूस हो रहा था। वो जब स्कूल से आया था, उसे उसकी माँ ने बताया कि दरका चली गई है। समिया हुरुल ऐन उसके रवैये को लेकर काफी फिक्रमंद थीं, पर उनके बरखिलाफ फातेह ने कह दिया, अच्छा है चली गई मुसीबत। पर ये तो कोई फातेह से पूछता, जिसकी गोद में परवान चढ़ा उसके अचानक धुतकार कर जाने से कितनी अजियत मिलती है। वो खामोशी से चलता हुआ बेड पर बैठ गया। दिल सारे रूम को तहस नहस करने को उकसा रहा था, पर वो जज्बात से नहीं, अक्ल से काम लेने वाला बंदा था। उसकी सोच मुख्तलिफ थी। वो रिश्तों के सामने नहीं, अपनी सोच को देखता था और उन्हीं रिश्तों के लिए रुकता था जो उससे मुखलिस हों। उसके लबों पर यकलख्त गहरी मुस्कुराहट छा गई, और वो मुस्कुराहट ऐसी जिसका साथ उसका ठहरा जुनून दे रहा था। दूसरी तरफ फेरी सामने बैठी मीसनी के पेट को देखती मुट्ठियां भींच गई। मैं अपनी लिटिल फेरी पर तुम्हारा बुरा साया भी पड़ने नहीं दूंगी फातेह, उसने गुस्से से बुड़बुड़ा कर सोचा। लगता है फड़फड़ा रही है उसके अंदर की फेरी। सामने बैठा उसकी सुर्ख हालत देखता जोहान तंजिया बोला, जिस पर मुस्कान का खिलखिलाता हुआ कहा अपने बेटे की बात पर गूंजा। तुम तो चुप ही रहो, हर वक्त बोंगियां ही मारते रहते हो। उसने झिड़का। बोंगे लोगों को देखकर बोंगियां ही मुंह से निकलती हैं। वो हंसते हुए अपनी माँ को शरारत से आंख मार कर बोला। फेरी गुस्से से बिफर गई। वो तो फातेह को जलाने के लिए बैठी थी, पर कुल्हाड़ी उल्टा उसके हाथ से उसके पांव पर ही गिरी थी। वो अपने लहू वजूद समेत जल भुन गई, और अब ये भड़ास जोहान पर ही निकलनी थी। वहीं सोफे से टेक लगाई बैठी, अनार के दाने मुंह में डालती मुस्कान महजूज होती दोनों की नोक झोंक पर हंस रही थी। फेरी, जोहान आंखें पूरी वाह किए बोला। कुछ नहीं होता, घबराओ नहीं, फेरी ने गर्दन घुमा कर कहा, जबकि उसके पीछे मोबाइल थी जिसमें उसे बार बार मिन्नतें की जा रही थी कि बेबी प्लीज स्टॉप द कार। हैं? वो अपने पर घबराहट का सुनता हुआ हॉकों की तरह उसे देखने लगा। भला वो क्यों घबराने लगा? मुझे कुछ हुआ तो तुम्हारी खैर नहीं, उसने गुस्से से कहा। फेरी के लिए ये शौक था। वो उसका भाई उसके साथ चलता, उसे कह रहा था कि उसे कुछ नहीं होना चाहिए, बाकी वो जाए उसकी बला से भाड़ में। जी, वो सदमे से चीखी, क्योंकि दोनों प्लान बनाकर साथ ही घर से निकले थे। उनकी माँ हॉस्पिटल में थी। इमरजेंसी में उसका बाप लेकर गया था, क्योंकि आज की उस सुनहरी शाम में उनकी शहजादी बहन इस दुनिया में आने वाली थी। फेरी ने तय किया था कि वो उस पर फातेह की परछाई भी बर्दाश्त नहीं करेगी, इसीलिए अपनी माँ का रूम अपनी निगरानी में वेलकम लिटिल फेरी के लिए सजाए। सोहान के मदरसे से आते ही जब उसे मालूम पड़ा तो बड़ा हंगामा मचाने लगा कि उसे भी जाना है, और यही बेचैनी फेरी को भी थी। पर गेट पर पुलिस सिक्योरिटी देखकर वो बौखला गए थे, क्योंकि उनके बाप की जरा सी भी गैर मौजूदगी में फौरन से सिक्योरिटी फोर्स आ जाती थी। और काफी सोच के बाद कि उस छोटे से जोहान का दिमाग चला, और उसने ऐसा गुमराह किया उन्हें कि दोनों ही वहां से भाग निकले। ड्राइविंग तो फेरी को आती थी, पर उसे करने अभी नहीं देते थे, पर आज ये ड्राइविंग उसके काम आ गई। दोनों सिटी हॉस्पिटल की तरफ तेज रफ्तारी से रवां दवां थे। गाड़ी हवाओं से रेस लगा रही थी। पीछे बौखलाए पुलिस वाले हरासा थे और उन्हें मिन्नतें कर रहे थे कि रुक जाएं, वरना उनकी जॉब तो गई, क्योंकि उनकी मौजूदगी में कोई हादसा पेश आना सरासर उनकी कोताही थी। नाजी नाजू, तुम तो फेरी हो, फड़फड़ा कर निकल जाओगी, मेरा क्या होगा? मैं ना तो फेरा हूं और ना ही परा, अगर गिरा तो छोटे पांव भी नहीं मार सकता। मुस्तकबिल तो गया भाड़ में, वो सख्ती से उसकी बाजू पकड़ते बोला। अपने नन्हे भाई की सोच पर फेरी को झटका लगा और उसने गर्दन घुमाकर उसे देखा ही था कि दफातन वो चीखा, फेरी! उसकी चीख पर फेरी ने बौखलाकर सामने देखा, और अगले ही लम्हे उसकी चीख फलक शगाफ थी। आ! सामने मौजूद वजूद को देखते फेरी ने चीख मारी, एकदम स्टीयरिंग घुमाते ब्रेक पर जोर से पांव रखा। गाड़ी सरसराहट के साथ सामने मौजूद वजूद से टकराती सीधा रूट के पास दरख्त से टकराई। अम्मा! जहां ये धाड़ नुमा चीख गूंजी थी, वहीं जोहान के साथ फेरी के भी औसान खता हो गए। वो दोनों धुआं निकालती गाड़ी में बैठे शॉक्ड सामने देख रहे थे।
तुम जिंदा हो? उसने सरगोशी नुमा पूछा। नहीं, मुझे सामने मेरे अच्छे अमाल का घना दरख्त नजर आ रहा है। धुआं है, शायद जहन्नुम भी पास है। पास बैठे वजूद की सरगोशी आई। और तुम? उसने फैरी से पूछा। मुझे दरख्त के साथ गाड़ी भी नजर आ रही है, शायद मैं गाड़ी समेत जा रही हूँ। वो दोनों हवास में नहीं थे, तभी आंखें फाड़े साकित से सामने देखते एक दूसरे को अपनी सूरत हाल बता रहे थे। हमारी रूह कब उड़ेगी? जोहान ने बगैर टस से मस हुए पूछा। मलकुल मौत रास्ते में है, फैरी ने सहमी आवाज में जवाब दिया। मेरा हलक क्यों खुश्क हो रहा है? वो खौफजदा होकर जोहान से पूछने लगी, जिसका दिमाग पहले ही बड़ा फास्ट था। तुम्हारे अमाल बुरे हैं, वो बोला। बेबी, आप ठीक है? दफातन गाड़ियों के पास भीड़ को हटाए पुलिस वाले उनके करीब पहुंच गए थे। जो स्टैचू बने बैठे अब मलकुल मौत का इंतजार कर रहे थे। मुझे लोगों की आवाजें आ रही हैं, वो हरासा होकर बोली। हाँ, क्योंकि तुम्हारे अमाल की वजह से तुम्हारी रूह तड़प रही है। आवाजें तो उसे भी सुनाई दे रही थीं, पर उसे दिमाग भी तो इस्तेमाल करना था ना। तुम्हें कुछ नहीं हो रहा? वो बोली। पुलिस वाले उनके शीशे पर हाथ मार रहे थे। जल्दी दरवाजा खोले, वरना मीडिया के नुमाइंदे पहुंच जाएंगे और एआईजी की बेटी को एक्सीडेंट करते देखकर बदनाम कर देंगे। मासूम जन्नत में जाते हैं, तुम्हारी तरह खुद को परा फैरा बोलकर मैंने गुनाह नहीं कमाए। कहा था बाज आ जाओ, अब भुगतो। मुझसे वहां एक बूंद की भी उम्मीद मत रखना, वो चुपते हुए लहजे में बोला। फैरी ने शुश्तर होकर गर्दन घुमाई। बेबी, तभी नजरें सीधा विंडो पर पड़ी। वो हैरत से मुंह खोले दाएं बाएं देख रही थी। डोर खोलें बेबी, जल्दी से निकले यहाँ से। उसकी गाड़ी को घेरे में लिए पुलिस वाले खौफजदा होकर मिन्नतें इल्तिजाएं कर रहे थे। सुहान, मैं जिंदा हूं। दफातन फैरी विंडो से लोगों को देखकर जोर से खुशी में चीखी। बुरे लोग जल्दी नहीं मरते, वो संजीदगी से बोला। फैरी ने आस पास से नजरें हटाकर उसे देखा। बेवकूफ, तुम भी जिंदा हो, वो खिलखिला कर बोली। ये मेरी आत्मा है और तुम दिमागी तवाज़ुन खो चुकी हो। नतीजतन तुम्हें मेरा वजूद बिल्कुल ठीक ही लगेगा। दरहकीकत मैं आसमान पर हूं और तुमसे वहीं से बात कर रहा हूं। क्या बके जा रहे हो? निकलो, उठो, हम सच में जिंदा हैं बेवकूफ इंसान। वो झंझोड़ कर बोली, पर वो टस से मस नहीं हुआ। फैरी हॉल उठी। सुहान, तुम जिंदा हो? वो गुस्से से झिड़कती उसकी सीट बेल्ट खोलकर खींचती हुई बाहर आई। इतने तो आते हुए जमीन पर डॉक्टर्स ने भी सवाल नहीं किए थे जितना तुम अभी कर चुकी हो। आप दोनों ठीक हैं? पुलिस वाले जोहान और फैरी को देखते घबराए हुए पूछने लगे। जी जी, हम बिल्कुल ठीक हैं। ये सामने भीड़ क्यों है? वो उन्हें यकीन दिलाती उस भीड़ की सिमत बढ़ी कि एकदम से सामने उसके पुलिस वाले आ गए। मैम, एक्सीडेंट हो गया है, आप जल्दी निकलें यहाँ से बेबी को लेकर। सर नाराज होंगे, जल्दी चलें। इंस्पेक्टर ने उससे इल्तिजा की, पर फैरी तो जैसे हवास को बैठी थी। एक्सीडेंट? वो बुड़बुड़ाई। उसके दिमाग पर जैसे सातों आसमान गिर पड़े थे। जोहान भी सूरत हाल को समझ चुका था और वो हैरत से अपनी बहन को देखने लगा। घबराए नहीं मैम, बड़ा एक्सीडेंट नहीं है, हमारे ऑफिसर्स देख रहे हैं। आप प्लीज चलें यहाँ से, मीडिया पहुंच गई तो फिर सर के लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी। सिर्फ छोटी सी चोट है उनके पाँव पर, आप चलें यहाँ से। फैरी खौफजदा सी उसकी बातें सुनने लगी। बाबा, अगर बाबा को मालूम पड़ा तो? वो वहशत ज़दा सी बोली। कुछ नहीं होगा, आप बस यहाँ से चलें, हम संभाल लेंगे। ये बस उन्हें हॉस्पिटल पहुंचाना और कुछ पैसे देने हैं, सारा मामला ही खत्म होगा। वो आजिज़ाना उसे समझा रहे थे। पैसे? अगर ऐसी बात है तो प्लीज उन्हें ये सारे पैसे दे दें। वो बौखलाई हुई जल्दी से धुआं छोड़ती गाड़ी को एक झटके से डोर खोलकर वहां से अपना पर्स हज़ियानी अंदाज में ढूंढती हुई रोने लगी। उसने तो आज तक एक चुंटी नहीं मारी थी, कहाँ ये एक्सीडेंट। वो जितना भी बहादुर बनने की कोशिश करती, पर वो एक फैरी ही थी, मासूम सी। उसे नीचे गिरा पर्स मिल गया था और उसने कांपते हाथों से जल्दी से आंखें पूंछ कर सारे पैसे निकालते उस पुलिस के हवाले किए। जी जी मैम, दे देते हैं, आप बस जल्दी से निकलें यहाँ से। वो पैसे लेता उन्हें जल्दी से वहां से निकाल ले गया। सुहान परेशान, फैरी घबराई डरी हुई, दोनों पुलिस सिक्योरिटी की संगत में जाकर दूसरी गाड़ी में बैठे और कुछ ही सेकंड में वहां से निकल गए हॉस्पिटल की तरफ। निकलो यहाँ से, कोई बड़ा एक्सीडेंट नहीं हुआ, हर बात का जुलूस निकाल देते हैं, चलो यहाँ से। फैरी जोहान को वहां से निकालते हुए वो इंस्पेक्टर उस सड़क पर बैठे लड़के के पास आए और वहां जमा भीड़ को हटाने लगे। पुलिस की सख्ती पर लोग बुड़बुड़ाते हुए बुरा भला कहते अपनी राह लेने लगे। हो गया तमाशा, मिल गया सुकून।
اگر آج میڈم کو کچھ ہوتا تو تمہاری چمڑی ادھیڑ دیتے بیکاری. دوسرے راستے مر گئے بھیک مانگنے کے لیے. اب یہ بہانہ بنا لیا ہے. اٹھاؤ اس بڑھیا کو بھی یہاں سے. انسپکٹر سامان سمیٹنے کا اشارہ دیتا فیری کو دیے ہوئے پیسے تعلیم کے منہ پر مارے جو کہ اپنی ماں کا سر گود میں لیے بیٹھا تھا. گھور کیا رہے ہو؟ لڑو گے ہم سے؟ گنڈے ہو کہیں کے؟ ایک رات جیل میں رکھا نا تو ساری خون کی گرمی نکل جائے گی. نکلو، اٹھو یہاں سے. وہ دھاڑے اس پر. تعلیم نے اپنی ماں کو دیکھا جو کہ اس کے ہاتھ پکڑتی نفی میں سر ہلاتی کافی انجرڈ ہونے کے باوجود اسے روک رہی تھی. چلو یہاں سے، میں ٹھیک ہوں، غلطی میری ہی تھی. وہ اپنی غلطی نہ ہونے کے باوجود صرف اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے بولی. تعلیم نے انسپکٹر کے دیے ہوئے پیسے اٹھا کر اپنی جیب میں ڈالے اور اپنی ماں کو سہارا دیا. اس کے پیسے رکھ لینے پر چند لوگ اسے گلیز گالیوں سے نوازنے لگے، پر وہ جیسے بہرا، خاموش، اندھا ہو کر اپنا سامان اٹھائے ماں کو سہارا دینے لگا. شاکڈ تو اس کی ماں بھی تھی اپنے بیٹے پر جس نے پیسے پھینکنے کی بجائے جیب میں رکھ لیے تھے. تعلیم، انہوں نے دکھ سے اسے پکارا جو کہ اسٹیشن تک جانے کے لیے کسی آٹو کی تلاش میں نظریں گھما رہا تھا. آنکھوں کے تاثرات سرد برفیلے تھے، جیسے سارے احساسات، سارا وجود جم گیا ہو. وہ اپنی ماں کی زخمی ٹانگ پر لپٹی ہوئی پٹی دیکھ رہا تھا جو اس نے بروقت باندھی تھی. کیا سوچ رہے ہو؟ جانے دو. امیر باپ کی اولادیں ایسے ہی غریبوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتی ہیں. اپنے شہر کو مسکرا کر الوداع کرو. شاباش، وہاں پہنچتے ہی علاج کروا لیں گے. وہ سارا درد، اذیت اندر سمیٹتی لبوں پر بمشکل مسکراہٹ سجائے بولی. کیسا الوداع؟ الوداعی تو ان سے کی جاتی ہے جنہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑا جائے. یہاں تو تعلیم کو پھر آنا ہے کیونکہ سب کچھ تو یہیں سے سٹارٹ ہوگا. پھر کیسی الوداعی؟ امیر باپ کی اولاد تو خیر، پر وہ برہان الوی کی بیٹی ہے. ایسے کیسے جانے دیں آپ کا تعلیم؟ جس طرح سر سے آسمان نہیں جاتا، ٹھیک ویسے ہی تعلیم کا سایہ بھی تب تک یہیں رہے گا جب تک اس کا مقصد نہیں پورا ہوتا. آٹو کے پاس آتے ہی اس نے آٹو والے کو اشارہ کیا اور اپنی ماں کو سہارا دے کر گاڑی میں بٹھایا. الوی؟ وہ ششتر سی بڑبڑائی اور ایک دم پیچھے پلٹ کر دیکھا جہاں اس کی ٹانگ سے نکلے خون سے کئی گاڑیوں کے ٹائر رنگتے جا رہے تھے. ان کی ہی نظروں کے تعاقب میں دیکھتے تعلیم نے لب بھینچ کر اپنی ماں کو گاڑی میں بٹھایا. ہاں، آنا تو ہے یہاں تمہیں واپس. وہ اپنے درد پر لب بھینچے سوچ کر رہ گئی کہ اگر تم نے کبھی بھولنا بھی چاہا تو میں تمہیں کبھی بھولنے نہیں دوں گی. الوی سے تعلیم ضرور ٹکرائے گا، یہ اس کی زندگی کا پہلا اور آخری مقصد تھا، اور جانتی تھی جیت تعلیم کی ہونی ہے کیونکہ اسے اپنے بیٹے پر پورا بھروسہ تھا. اور تعلیم کی نظروں کے سامنے وہ منظر، وہ سفید ہاتھ گھوم رہے تھے جنہوں نے مٹھی بھر کر پرس سے پیسوں کو نکالا تھا اور اسے پولیس والے کے حوالے کیا تھا جو کہ سیدھا چلتی تعلیم بن سلطان کے منہ پر پڑی تھی. کیا ہوا؟ اسے اپنے منہ کو چھوتے دیکھ کر اس کی ماں نے پریشانی سے پوچھا. ابھی تو کچھ نہیں، معنی خیزی سے بولتے اس نے پاکٹ میں پڑے پیسوں کو چھوا. یہ تو طے تھا، یہ پیسے کسی خاص مقصد کے لیے ہی خاموشی سے اٹھائے گئے تھے. جس خلوص سے دل تضحیک امیز انداز میں دی ہے نا الوی یہ بھیک، اسی طرح لوٹاؤں گا، بلکہ اس انداز سے جس سے الوی کی ہستیاں ہل جائیں گی اور ان کی موت تعلیم کے ہاتھوں سے ہی ہوگی. فیری، تمہارے پر تعلیم کاٹے گا، بس تھوڑا سا ویٹ کرو اپنے تعلیم کے لیے. اس کی سوچوں میں حیوانیت کے ساتھ ساتھ حقارت، نفرت، کیا کچھ نہیں تھا. ایسی نفرت جو کسی وجود میں انڈیلی جائے تو اس کے لیے جینا مشکل ہو جائے. وہ اس زہریلی سوچ کا مالک تھا جس سوچ سے انسان کا جینا مشکل ترین تھا. تبھی تو وہ جن راہوں کو اختیار کرنے جا رہا تھا وہاں پل پل موت تھی اور تباہیاں، کیونکہ وہ سلطان بننے جا رہا تھا. ہر طرف خوشی کا سما تھا. وہ سب خوش تھے جب انہیں معلوم ہوا اب وقت آ چکا تھا لٹل فیری کی آمد کا. ہر کسی کے لبوں پر مسکراہٹ تھی. برہان کی حالت کچھ اچھی نہیں تھی. اس نے جس طرح مسکان کی زرد رنگت دیکھی تھی وہ پریشانی کے عالم میں یہاں سے وہاں راہداری میں چکر کاٹ رہا تھا. بھائی بیٹھ جائیں، اللہ سب ٹھیک کرے گا. نور اس کی حالت دیکھ کر فکر مندی سے بولی. نور العین کو بھی جب معلوم پڑا تو وہ ریسٹورنٹ سے سیدھا گھر جانے کی بجائے یہیں ہاسپٹل آئی تھی جہاں مسکان کو اندر لے جایا جا رہا تھا. آمین آمین. نور، بس اسے کچھ ہونا نہیں چاہیے.
वो कह कर लब भींच गया। वो मीटिंग में था जब अचानक उसे कॉल आई कि मुस्कान की हालत ठीक नहीं। उसकी डिलीवरी के दिन करीब थे और ये सोचता बुरहान घबराता हुआ एक्सक्यूज करके वहां से जल्दी से गाड़ी लेकर भाग आया। फेरी कॉलेज और जुहान स्कूल गए हुए थे। घर में शेर खान और मुलाजमा के साथ मुस्कान थी। बुरहान जब घर में दाखिल हुआ तो लाउंज में चक्कर काटती मुस्कान को देखा तो हौल उठा। उसने बगैर आसपास की परवाह किए उसे बाहों में समेट लिया और मुस्कान ने उसे हॉस्पिटल चलने का कहा। तब से वो इस कदर परेशान था कि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। जुहान के वक्त भी यही कुछ हालत थी, बौखलाहट, घबराहट की। और उस बार तो उसकी नन्ही फेरी आने वाली थी। ऊपर से वो काफी हसास हो गया था मुस्कान के मामले में। उसने नूर को बौखलाहट में कॉल की और उसे बताया, साथ ही ड्राइविंग सीट पर बैठी मुस्कान के हाथ को भी एक हाथ से सहला रहा था। हॉस्पिटल पहुंचते ही डॉक्टर उसे देखते अलर्ट हो गए थे। मुस्कान अब रिलैक्स हो चुकी थी और उसकी हिम्मत को देखते बुरहान के पसीने छूट रहे थे। वो बौखलाया हुआ, घबराया हुआ था, माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे। डॉक्टर देखकर अपनी मुस्कुराहट छुपाते उसे रिलैक्स रहने की ताकीद करने लगे, पर उन्हें क्या पता वो अपनी साइको औरत से किस कदर जुनून की हद तक मोहब्बत करता है। उसकी तकलीफ का अंदाजा लगाते वो बेचैन, बेकरार था काफी। और उसी को देखते मुस्कान ने उसे मशवरा दिया था कि मेरी जगह तुम चले जाओ। उसकी बात से जहां डॉक्टर मुस्कुराए थे, बुरहान सटपटा कर उसे घूरने लगा। वो हंसने लगी थी, साथ ही उसकी आंखों में हकीकी फिक्रमंदी। मुस्कान की रूह में सुकून उतर गई। उसने हाथ थाम कर लबों से लगाते हौसला लेने की बजाय अपने शौहर को हौसला दिया और बुरहान ने तड़प कर उसका हाथ चूमा और फिर डॉक्टर उसे लिए ऑपरेशन वार्ड में चले गए। तब तक आरिफ, समिया, नूरुल ऐन तीनों पहुंच गए थे। क्या हुआ मिसू, ठीक है? आरिफ ने पास आते ही बुरहान के कंधे को थाम कर हौसला देते पूछा। हाँ, उसे अभी लेकर गए हैं अंदर। वो थके हुए असाब के साथ बोला। फिक्र मत करो, परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा, देख लेना। आरिफ ने उसे हौसला दिया। वो महज मुस्कुरा दिया। हाँ आरिफ भाई ठीक कह रहे हैं भाई, सब ठीक होगा इंशाल्लाह। अल्लाह पाक एक मासूम से फूल के साथ नवाजेंगे आप दोनों को। नूर ने भी दुआएं दी, साथ समिया भी अल्लाह से दुआ मांगने लगी। बुरहान की धड़कनें धक धक कर रही थीं। वो मुंह पर हाथ रखे दरवाजे के सामने कॉरिडोर में यहाँ से वहां चक्कर काट रहा था। समिया, नूरुल ऐन बैठी दुआएं मांग रही थीं। आरिफ दीवार से टेक लगाए खड़ा था। सब बेचैनी से खड़े थे, दुआएं करते और उन सबको भी नई आने वाली खुशियों में साथ रख रहे थे जिनका सबसे ज्यादा हक था। वक्त गुजरता रहा। बुरहान को हौल उठने लगे। उसका दिल घबराने लगा मुस्कान के मामले में। उसकी जर्द होती रंगत उसके सामने थी। ये क्या हो रहा है? अब तक डोर क्यों नहीं खुल रहे? अचानक उसने टहलना बंद करके दीवार पर हाथ मारकर गुस्से से कहा और बंद दरवाजे को देखा। कितने घंटे गुजर गए थे उसे ऐसे ही टहलते हुए। अब तो उन्हें भी घबराहट हो रही थी। नूरुल ऐन, समिया अल्लाह से दुआएं मांग रही थीं खैरियत की। आरिफ चलता हुआ बुरहान के पास आया। अल्लाह पर भरोसा रखें, सब ठीक होगा, उसने दिलासा दिया। यार वही कर रहा हूं, पर ये इतनी देर क्यों लगा रहे हैं? जुहान के वक्त तो ऐसा कुछ भी नहीं था, पर अब वो गुस्से से लब भींच गया। उसकी सफेद रंगत मुतगय्यर हो रही थी, जैसे अब थोड़ी मजीद देर हुई तो हंगामा मचा देगा हॉस्पिटल में। एक सेकंड में अगर डोर, वो बिपर कर अभी धमकी ही देने वाला था कि उसकी उंगली फिजा में उठी ही रह गई। दफातन डोर खुला और एक डॉक्टर संजीदा चेहरा लिए बाहर आती बेसब्री से अपनी तरफ लपकते हुए बुरहान को देखने लगी। बुरहान का दिल जोर से धड़का। सारे लपक कर पास आए। नूर, सिमी का दिल भी धक धक कर रहा था कि डॉक्टर इतनी संजीदा क्यों है। अगर मेरी बीवी को मुबारक हो, आपकी बेटी हुई है। उसकी बात एक बार फिर बीच में ही रह गई जब सरसराती हुई एक आवाज उसके कानों में उतरी। या अल्लाह पाक, तेरा लाख लाख शुक्र है। नूर और समिया ने फौरन से अल्लाह पाक के शुक्राने अदा किए, जबकि बुरहान तो साकित सा होकर रह गया था। पर एकदम उसे होश आया कि उसकी मिसू मिसू मेरी वाइफ कैसी है? वो ठीक तो है ना? देखो डॉक्टर, उसे कुछ नहीं होना चाहिए वरना अच्छा नहीं होगा। वो मेरी जिंदगी है। वो कैसी है उसके बारे में नहीं बताया, ठीक तो है ना वो? डॉक्टर को एक तरफ जाते देखकर वो हड़बड़ा कर होश में आता एक ही सांस में गुस्से से कितने ही सवाल कर उठा कि हकीकतन डॉक्टर भी बौखला गई एक लम्हे के लिए। डोंट वरी सर, अल्लाह पाक का शुक्र है आपकी बीवी बिल्कुल ठीक है। आप लोग कुछ देर बाद मिल सकते हैं, हौसला रखें थोड़ा सा।
हम समझ सकते हैं आपकी कंडीशन। शी इज़ वेरी ब्रेव लेडी, डॉक्टर ने प्रोफेशनल अंदाज में कहा और आगे बढ़ गई। कॉज शी इज़ लेडी बॉस। बुरहान के दिल ने एक शरीर सी सरगोशी की कि वो किसके लिए इतना परेशान हो रहा था, बल्कि बौखला भी रहा था जो जाते हुए कह रही थी कि मेरी तरफ से तुम आ जाओ, और फिर डॉक्टर का ब्रेव लेडी कहना। एक गहरी आसूदा मुस्कुराहट ने बुरहान के लबों को छुआ, पर वो मुस्कुराहट छुपाने लगा। हंस ले यार। आरिफ ने कंधा पकड़कर झंझोड़ा तो वो कहकहा लगा उठा। हाँ हाँ हाँ, मेरे पास दूसरी रहमत भी आ गई। वो रूम से बच्ची की रोने की आवाज़ पर सरशार सा विंडो के पास आया। दिल और रूह खुशी से झूम उठे। वो अंग अंग सरशारी की चाल चलता, विंडो से पर्दा हटने पर मुस्कुराता, अंदर देखकर फिर से टहलने लगा कि कब ये डोर ओपन होगा। भाई बैठ जाएं, आप तो घंटों से बेचैनी की मुसाफत तय कर रहे हैं, नूर ने हंसते हुए कहा। बुरहान कैप हाथ में पकड़े दूसरे हाथ से सर खुजाने लगा। बैठा नहीं जाएगा भाभी, बस डोर खुल जाए एक बार, उसके पास ही बैठूंगा। वो शरारत में पहली बार भाभी बोला। नूर खिलखिला उठी। पास से गुजरते कितने ही लोगों ने उस प्यारी सी लड़की को देखा था, और वो थी ही इस कदर प्यारी कि नजरें मबहूत सी हो रही थीं। पर साथ AIG पुलिस की मौजूदगी में वो नजरें चुरा रहे थे। बहुत बहुत मुबारक हो, समिया मुस्कुराती हुई बोली। उसने सर को खम देकर उससे मुबारकबाद वसूल की और उन्हें भी मुबारकबाद दी। आरिफ साइड होकर सबको इस खुशखबरी से आगाह करने लगा था। आज खुशियों भरा दिन था। उनकी मिसी के 3 बच्चे हो गए थे। वो अपने घर वाली, अपनी पहचान वाली हो गई थी। आरिफ आसूदगी से सोचता एक गहरा सांस लेकर अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा। अब बस उसे समुंदर पसंद ना हो, ताकि आने वाली लेडी बॉस की जिंदगी इतनी गहरी ना हो। वो सोचता हुआ मुस्कुराया। नूर समिया से हुरुल ऐन के बाबत पूछ रही थी, जबकि आरिफ साइड खड़ा होकर कॉल पर सबको ये गुड न्यूज़ पहुंचा रहा था कि मिस्ती के यहाँ रहमत आई है। अब आप मिल सकते हैं पेशेंट से। तकरीबन शाम का कोई पहर था। नर्स बाहर आती हुई मुस्कुराकर बोली, थैंक्स। ये सुनते ही बुरहान की अटकी हुई सांसें जैसे बहाल हुई। वो एकदम से डोर धकेल कर अंदर दाखिल हो गया। उसकी इस फुर्ती पर नर्स हक्का भक्का थी। वो उसकी सूरत देखते आरिफ बुरहान की हालत पर कहकहा लगा उठा। यही हालत, बल्कि इससे भी बुरी हालत तो आरिफ की थी गनी की पैदाइश पर। उसने तो सिमी को जाने भी नहीं दिया था अंदर, बल्कि कह रहा था कि वो खुद जाएगा साथ। फिर दाद बुरहान सब ने उसे संभाला था, और वो अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज होते अपनी बीवी की खैरियत से डिलीवरी की दुआएं मांग रहा था। नूरुल ऐन और बुरहान के अंदर चले जाने पर समिया ने उसका हाथ पकड़कर उसे होश की दुनिया में लाई। आरिफ ने मोहब्बत पाश नजरों से उसे देखा। यार, शुक्र अल्लाह का कि तुम्हें अब ये तकलीफ कभी नहीं उठानी पड़ेगी। वो उसका हाथ पकड़कर लबों से लगाता हुआ बोला। आरी। सबके सामने कॉरिडोर में उसकी इस बेबाकी पर वो घबराती हुई सुर्ख पड़ गई। तुम तो बस। वो मुंह बसोरती अपनी मुस्कुराहट छुपाकर उसे अंदर चलने का इशारा करती खुद चली गई। वो भी हंसता हुआ बालों में हाथ फेर कर उनके पीछे गया। कैसी हो? सबके मुबारकबाद देने के बाद जब बुरहान को मौका मिला, ड्रिप लगे हाथ को अपने हाथ में रखते पूछा। वो पहले ही काफी स्मार्ट लड़की थी, और अब तो उसकी हालत बुरहान से देखी नहीं गई। उसकी गुलाबी रंगत में जर्दियां घुल गई थीं। समिया, नूर, आरिफ बेबी कॉट में सोई हुई उस नन्ही सी मेहमान को घेरे हुए ये तय कर रहे थे कि उसका नाक किस पर है, कान किस पर और आंख किस पर। तुम्हें कैसी लग रही हूं? मुस्कान ने उल्टा उससे पूछा। बुरहान ने उसके हाथों को थाम कर लबों से लगाया। वैसी, मेरी डेंजरस चुड़ैल। वो शरारतन उसकी आंखों में झांकता हुआ बोला। वैसी का मतलब? मुस्कान ने तीखे जतून से घूरा तो वो हंस पड़ा। बता दूं क्या? वो सरगोशी में पूछने लगा। ये दोनों का शातिर अंदाज था कि पहले लहजे को जज्बात की आंच से घायल करते और फिर एकदम ही अटैक। बुरहान तो खैर ऐसे वार कम ही करता था, और जब करता तो खुद ही फंस जाता, क्योंकि फिर उसे खुद से दूर करना काफी मुश्किल होता था। हाँ, वो काफी ऐसे वार कर जाती थी, पर कम वो नहीं था जैसे अभी लहजा बोझल करके उसे मोहब्बत पाश नजरों से देख रहा था। मुस्कान का दिल किया सीधा उसकी आंखों में पंच रसीद करे, पर इस वक्त अपनी कंडीशन को देखती खामोश हो गई, वरना तो ऐसी हरकत से कई बार उससे आंखें, नाक, होंठ सुझा कर बैठा होता था।
वहीं वो भी कभी हाथ पकड़े तो कभी नाक मुंह पकड़े बैठी होती। दोनों मरने मारने पर आ जाते और उनके बीच फेरी गन निकाल कर रख देती कि एक काम कर क्यों नहीं लेते। दोनों किसको बेवकूफ बना रहे हैं। पर वो दोनों भी चालाक थे, एक दूसरे को खोने से वो अलर्ट ही रहते थे। अगर ज्यादा गुस्सा दिमाग पर चढ़ भी गया तो गोली ऐसी जगह लगती जहां सिर्फ एक माह ही बेड पर पड़ा रहना पड़े। बुरहान की दुहाइयां होती कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, वहां दुनिया को बताएगा कि उस पर जुल्म हो रहा है, उसकी बीवी उससे ज्यादती कर रही है, कोई ऐसी लड़की जो उसे समेट कर इस डाइन साइको से बचा सके। और उन दुहाइयों में हमेशा उसकी नई बीवी की आह होती, जिसके बाद वो ऑफिसर से फकीर बना बैठा होता था। और फेरी की मरहम पट्टी साथ बड़ी अम्मा की तरह तंजिया नसीहतें भी शामिल होती। पास ही जोहान सोफे पर छोटी सी टांगें एक दूसरे के ऊपर चढ़ाए सारा सीन मजे से चिप्स खाता मुलाहिजा कर रहा होता था। मजाल है जो अपनी माँ या बाप की फेवर में कुछ बोल दे। नहीं, वो तो सिर्फ अपना छोटा सा दिमाग चलाने के लिए पैदा हुआ था। बस जो सोचता वो करके दिखाना होता था, उसे फिर चाहे वो अगले बंदे के लिए कितना ही नुकसानदेह क्यों ना हो। बुरहान की नज़र में वो सारी फैमिली ही एक साइको केस थी, सिवाय उसके। अब तो फेरी पर भी उनके बैक्टीरिया, उनके जरासीम असर कर गए थे। वो भी आए दिन किसी न किसी ऐसी ही साइको सोच में घिरी होती थी। और वो बेचारा एक किस किस को संभालता, एक गरीब यतीम सा बच्चा। हाँ बताओ, वो अबरू सुकेड़ कर बोली। बुरहान गला खंखाड़ने लगा और कदरे उसके चेहरे पर झुका। मुस्कान हैरत से पीछे बेबी कॉट पर झुके उन सबको देखने लगी। वो बिल्कुल उसके चेहरे पर झुका कुछ ही फासले पर रुकते हुए बोला, जब उसने आंखें हैरत की ज्यादती से मींची, भूतनी। हाँ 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 कहते के साथ ही एक जानदार कहकहा उसने मारा और मुस्कान का चेहरा गुस्से से सुर्ख कर दिया। कुछ ही दिन है आजाद हो, फिर मैं पूछूंगी तुमसे। उसने दांत कचकचाते हुए धमकी दी। अच्छा, ये तो काफी अच्छा काम होगा फिर। वो मायनी खेजी से उसकी आंखों में देखता बोला। वो समझती कानों की लौ तक सुर्ख पड़ गई। बेटी के लिए इतने उतावले हो रहे थे, अब कहाँ गए? छोड़ो मेरी बहन को तंग करना, आरिफ ने पीछे से कहा। बुरहान ने हंसते हुए उसे देखा। हाँ तो पूछता कौन है इस साइको औरत को? मैं तो अपनी बेटी के लिए परेशान हो रहा था कि चुड़ैल की कोख से आ रही है, मासूम सी, पता नहीं। खैर अब बस ठीक हो जाए, मेरी बच्ची की खिदमत करे, वही काफी है, यही कह रहा था मैं। वो कुछ कहता कहता मुस्कान का हद से सुर्ख चेहरा देखकर बात गोल करते सर खुजाने लगा। आरिफ ने सोई हुई बच्ची को देखते बमुश्किल अपना कहकहा दबाया उसकी खसियाहट पर, वरना दिल कर रहा था जैसे वो बात घुमा गया था। कहे लगे, वैसे तुम क्यों आजाद कह रही हो खुद को? मेरी बेटी को कौन संभालेगा? उसने कुछ सोचते मुस्कान को घूरा। क्यों, हमारी डील भूल गए? तुमने कहा था अगर बच्चे मैं पैदा करूंगी तो उनको संभालोगे तुम। जी की बारी भी तुमने ही संभाला था उसे, अब ये नखरे क्यों कर रहे हो? ये तो तुम्हारी पसंदीदा भूतनी आई है, फिर क्यों? उसने बगैर लिहाज किए झिड़का। बुरहान की बौखलाहट सटपटाहट अरूज पर थी, जबकि उनकी डील का सुनते वहां सब ऐसे अनजान बन रहे थे जैसे कुछ सुना ही ना हो। शर्म बेचती है क्या? वो दांत कचकचा कर उस पर नीची आवाज में बरसा। आइंदा अपुन से पंगा मत लेना, समझे क्या स्वामी? एक हाथ से उसका कॉलर पकड़कर तकरीबन अपनी तरफ खींचते हुए वो एक अदा से बोली। बुरहान, आरिफ के कहकहे के साथ ही नूरुल ऐन समिया भी खिलखिला उठी। मुस्कान उन्हें हंसती हुई देखकर महज मुस्कुरा दी, क्योंकि ये सच था। जोहान से पहले उनके बीच डील हुई थी कि अगर मुस्कान ने बच्चे पैदा किए तो वो उन्हें संभालेगा। अगर ये शर्त मंजूर हो तो ठीक है, वरना खुद पैदा कर ले। और ये कैसे मुमकिन था? बुरहान तो अपने साथ हुई ज्यादती की किसी से शिकवा शिकायत भी नहीं कर सकता था। तभी जहर भरा घूंट पी गया और हुआ भी वही। जोहान की सारी परवरिश वही कर रहा था, बल्कि अब तो उसकी बेटी की भी वही करने वाला था, क्योंकि अब वो तो बच्चा पैदा करने से रहा। दोनों सोचकर साथ हंसे थे। जाकर देखो, मुस्कान ने उसे कहा, क्योंकि वो बच्ची के पास जाने की बजाय सीधा उसके पास आकर मोहब्बत से बातें कर रहा था। साथ देखेंगे। वो लबों से उसका हाथ लगाते हुए बोला। फिर ले आओ पास, मैं देखूं छोटी चुड़ैल को। वो शरारत से बोली। बुरहान ने गुस्से से घूरा। खबरदार मिसू, उसे चुड़ैल बोला तो? वो तो एंजल है, मासूम सी। उसके लहजे में वही मोहब्बत थी जो फेरी के लिए हुआ करती थी। नहीं, यहाँ एक फेरी, दूसरी एंजल,
एक मैं ही चुड़ैल हूँ? वाह! पर तुम्हें बताऊं, अगर मैं चुड़ैल हूं तो मेरी बेटियां भी भूतनियां ही होंगी, समझे? वो बिफर गई। आरिब, समिया, नूर ने हैरत से देखा और बुरहान उसकी जेलसी पर कहकहा लगा उठा। वेल, मैं कुछ नहीं कह सकता, बस इसके अलावा, क्योंकि वो एक बुरहान मासूम फरिश्ते की बेटियां भी तो हैं। उसने यूनिफॉर्म के पहने कोट का कॉलर दुरुस्त किया। शर्म तो नहीं आती फरिश्तों की तौहीन करते हुए? वो शर्म दिलाती हुई गोया हुई। बुरहान चौंका। हैं? मतलब? भला उसने कहाँ तौहीन करती थी? नाउजुबिल्ला। हाँ हाँ हाँ, आपकी समझ से बाहर है ये बात, छोड़ें उसे। अपनी बेटी को देख लें, एक प्यारा सा फूल है। हम तीनों की गंभीर मीटिंग के बाद ये तय पाया है कि ये छोटी सी एंजल। आरिफ के रुकने पर दोनों के कान खड़े हो गए कि अब ये किस पर जाती है। किस पर? वो दोनों चौंक कर बोले। मुझ पर। दफातन डोर धकेल कर अंदर दाखिल होते वजूद ने कहा। सबकी हैरत भरी नजरें उस शनासा आवाज पर गईं। सब चौंक उठे। फितना? मुस्कान और बुरहान की चीख साथ गूंजी। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल, कोई शक? फातेह कहकहा लगाकर अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे ही उसके साथ आए मीकाल और अब्दुल गनी भी अंदर दाखिल हुए। बुरहान ने उसे देखा और मुस्कान भी हक्का बक्का उसे देख रही थी, जो अंदर आता समिया से वो एंजल लेकर देख रहा था। आप सब ने गलती कर दी, इसे देखने का हक पहले मेरा था। वो उन तीनों को देखता हुआ बोला, पर ये अच्छा था, उसके माँ बाप के देखने से पहले उसने देख लिया था और अब वो गौर से उसे देख रहा था। एंजल, क्यों ना नाम ये रख लें, एंजलीन। वो अब सबको शॉक्ड करता अपनी राय दे रहा था। बाबा, हरगिज इस फितने को हमारी बहन देखने न देना। जैसे तैसे करके हॉस्पिटल पहुंचकर पेशेंट का मालूम करवाते वो मतलूबा वार्ड नंबर पर रूम के सामने पहुंची। फूली सांसों के साथ दरवाजा धकेल कर रूम में दाखिल होते ही चीख कर बोली, क्योंकि वो आते हुए पहले ही एक्सीडेंट से खौफजदा थी, ऊपर से फितने के आने का मैसेज। एज यू विश फैरी। वो सामने खड़ा मुतबस्सम कहते नजरें उस पर टिकाते हुए छोटी सी बच्ची के गाल पर लब रख गया। हाउ क्यूट। इस लम्स पर फातेह की बाहों में मौजूद उस छोटी सी बच्ची ने लरसती हुई पलकें उठाई और सामने देखा जिसने उसके गाल पर पहला लम्स छोड़ा था। उसकी सुनहरी आंखें सीधा उसकी भूरी आंखों से टकराईं। वो खुशी से कहकहा लगा उठा। उधर जोहान की रंगत गुस्से से लाल हो गई तो फैरी की भी हालत उससे कम नहीं थी। अल्लाह खैर करे, मैं समझी पता नहीं। सबसे पहले समिया ने लब कुशाई की और सब होश में आते कहकहा लगा उठे, बाबा दूर करे हमारी बहन को इससे। फैरी और जोहान चिल्ला कर बोले, कर लो, मेरा काम हो गया। वो हंसते हुए बोलता उस छोटी सी बेबी को नूरुल ऐन को देते मिकाल को इशारा देते वहां से निकला। वो सब उनके बचपने से महसूस हो रहे थे, जबकि फातेह फैरी के पास से गुजरता आंख मार कर वहां से निकल गया। पर जाते हुए उसके अल्फाज जो सिर्फ फैरी की कान में ही गूंज रहे थे, अगर हिम्मत है तो इजाल नाम रख देना। नहीं, इस चूजे के तेवर तो देखो। वो कॉल उठी। मुस्कान और आरिफ खिलखिला उठे कि उसे भी लड़ने के लिए यही फितना मिला था। मैं अपनी बहन पर तुम दोनों भाइयों के बुरी साई भी पड़ने नहीं दूंगा। मिकाल के हम उमर जोहान उसके मुकाबले में आता हुआ बोला। मिकाल जो कि बेबी को देखने की आस दिल में दुबाए वहां से जा रहा था, जोहान के सामने आने पर वो हैरत से देखने लगा। तुम्हारी बहन है, हम क्या कह सकते हैं, मेरी बहन भी आने वाली है, पर भाई ने कहा है कि ये अल्लाह का गिफ्ट है जो सिर्फ हमारा है। वो मासूमियत से कहते कहते आखिर में जता कर बोलता वहां से निकल गया। वो जोहान की बहन है, फातेह आलिम। तमस्कुर से हंसते हुए जोहान ने सिर झटका। ये तो तय था कि दोनों बहन भाई अपनी छोटी बहन को उन दोनों से दूर ही रखने वाले थे। हाँ हाँ हाँ, हद है, ये दोनों भाई तो देखो। नूर अपनी बहन के बच्चों की हरकत पर खिलखिला उठी। वो दोनों आलिम विला से महज फैरी और जोहान से शर्त जीतने के लिए आए थे। मेरा फातेह मासूम है, वो तो बस उसे देखने आया होगा। समिया ने मुस्कुराते कहा और गनी को बहन दिखाने लगी। वो खुश हो रहा था क्योंकि उनकी भी तो प्रिंसेस जल्दी ही आ रही थी। फातेह के कहने से कुछ नहीं होता, ये तुम दोनों की ही बहन है। बुरहान ने बेबी को लेकर उसके गाल चूमते जोहान और फैरी के सामने किया। जोहान ने तो यकीन करते आगे बढ़कर अपनी बहन के गाल चूम लिए, जबकि फैरी हारने पर मुट्ठियां भींचे खड़ी कुछ सोच रही थी। फैरी? आरिब उसकी मुतगय्यर रंगत देखकर रिलैक्स करने लगा, क्योंकि ये जो जुनून की सुर्खियां उसके चेहरे पर देख रहा था
ये रिश्तों के लिए तो अच्छी नहीं थी। मैं इसका नाम इजाल ही रखूंगी फातेह, और तुम्हें ये भी दिखाऊंगी कि ये अल्लाह का गिफ्ट फातेह के लिए नहीं, फेरी के लिए है। वो गहरा सांस भरकर मुस्कुराई और आगे बढ़कर बुरहान से अपनी बहन को लिया। हम इसका नाम इजाल रखेंगे, मुस्कान की बहन इजाल, अल्लाह का तोहफा। वो अपनी सुनहरी आंखों वाली इस मासूम सी बहन को देखकर सरगोशी में बोली, पर यह नाम सबके कानों में गूंजा और सब चौंक कर देखने लगे। इजाल, माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है फेरी। समिया ने फौरन से तायद की। नूर और आरिफ को भी पसंद आया, और मुस्कान और बुरहान को क्यों पसंद ना आता अपनी फेरी का मुंतखब करता नाम। बाय नॉट माई डार्लिंग, यही होगा इसका नाम, ये तुम्हारी ही है। मुस्कान ने मोहब्बत पाश नजरों से अपनी बड़ी बेटी को देखा। वो खिल उठी और अपनी माँ को देखकर बाप को देखने लगी, जिसने आंखें झपक कर नाम के लिए रजामंदी दी। आप दोनों के प्यार पर मेरी आंखें भर आई हैं, इसीलिए आज तक जो राज आपसे छुपा कर रखा था वो अब बताने लगी हूँ। मुझे माफ कर दीजिएगा दोनों ही। वो कुछ देर बाद इजाल को सीने से लगाती अपनी ममा और बाबा को देखकर बोली। ना सिर्फ वो दोनों बल्कि सब वहां मौजूद वजूद चौंक उठे। सोहान ने भी कुछ हैरत से इस नमूने को देखा कि ऐसा भी क्या है जो आज तक उसके पेट में दफन हुआ हुआ था। बातें सुना सुना कर तो उसके कान के पर्दे शहीद कर दिए थे। क्या अब भी ऐसा कुछ है जिससे अब उन सब के कान शहीद होने थे? क्या हुआ मेरी जान? बुरहान को परेशानी होने लगी। मम्मा, बाबा, हम जब स्विट्जरलैंड थे तब याद है आपको, एक लड़की रोजी मिली थी हमें वहां। दरअसल वो बाबा को लाइक करती थी, बल्कि बाबा से नंबर भी मांगा था उन्होंने, और उन्हें रेस्टोरेंट में मिली थी, उनसे मिन्नतें की थी, बल्कि ढेर सारी बातें भी की थी बाबा से। आई एम राइट डैड? दफातन बुरहान के सर पर धमाका करते वो हाथ हिलाती हुई वहां से निकली। अपना ख्याल रखना, जब तक सबसे ट्रीट का बंदोबस्त करता हूँ। नेक्स्ट संडे का डिनर तुम्हारे घर और तैयारी सारी आलिम की। आरिफ हंसता हुआ बहाना बनाकर आंख मारता सिमी को लेकर निकला। नूर ने खामखा मिसी की नजरों को देखते लबों पर जबान फेर कर खिसकने का बहाना सोच ही रही थी, क्योंकि बुरहान की इल्तिजाएं करती निगाहें अब सिर्फ उस पर ही थीं। अच्छा, फिर मैं भी कॉल करके अलीना और अलीसे का पूछ लूं, उठ गई होंगी तो झगड़ा करती हैं बहुत, आप तो जानते हैं ना, आपके भाई पर ही गई हैं। दारिम भी आ गया होगा, उसे एंजल की आमद का बताती हूँ, बहुत खुश होगा देखिएगा। वो खुशी से हंसती हुई बात बनाती आहिस्ता आहिस्ता वहां से खिसक गई। बाहर से उनके कह कहे बुरहान को सुनाई दे रहे थे और वो नजरें चुराता रूम की सजावट को तरजीह दे रहा था। पेंट काफी अच्छा है, किस कंपनी का होगा? महंगा है, क्या ख्याल है इजाल के रूम के वॉल पेंट इसी कंपनी से करवा लें? वो आहिस्ता से उससे दूर होता तिरछी नजरों से देखता दीवारें टटोल रहा था, जैसे अल्लाह उसके बचाव के लिए यहीं से रास्ता बना देगा। सिर्फ लड़कियों के लिए रोना होता है, हम मासूमों को तो जो ऐसी डांटें मिलती हैं, हमारी तो कोई दाद फरियाद ही नहीं। उसका दिल कर रहा था दुनिया को बताए कि इस चुड़ैल ने पहले अपने सियाह जादू से उसके मासूम दिल को सियाह जाल में फंसाया, और अब जब वो बिल्कुल उसके इश्क में सियाह अंधा गूंगा बहरा हो गया है, तो वो अपने असली रूप में आकर बच्चे को 24 घंटे हरासा रखती थी। सितम तो ये कि उसकी औलाद की उससे वफा नहीं थी, बल्कि सब उस भूतनी के जादू में फंस रहे थे। फेरी, उसने दांत कचकचाते हुए मुट्ठी बनाकर दीवार को मारी। फड़फड़ाती फेरी, तुमसे एक राज न रखा गया अपने मासूम बाप का, चुड़ैल की औलाद। अगर तुम्हारा दीवारों से रोमांस हो गया हो तो अपना शरीफ चेहरा मुझे दिखाओगे? उसे दीवार से चिपके देखकर वो तंजिया बोली। बुरहान उसकी बात सुनकर बिजली के झटके की तरह दूर हुआ। अस्तगफिरुल्लाह, क्या अनाप शनाप बोल रही हो? कसियाता हुआ बुरहान खुद को दुरुस्त करता दीवार को देखने लगा कि ये भी रोमांस करने वाली चीज है। मेरे पास तो इतनी हसीन बीवी है, उसके साथ करूंगा ना रोमांस। जज्बात से चूर नजरों से देखते वो मुस्कान की सिंध बढ़ा। मेरी तरफ एक कदम भी उठाया ना तो जबान के साथ टांगे आंखें फ्री में नोच कर हाथ में दूंगी। वो गुर्रा उठी। बुरहान बौखला गया। रिलैक्स रिलैक्स हनी। अस्तगफिरुल्लाह, उसे हनी कहते उसे हनी लफ्ज की तौहीन लगी, तभी वक्त पर ही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया। पहाड़ में भेजो रिलैक्स को। वो चिल्लाई ही थी कि एकदम उसके मुंह पर बुरहान ने हाथ रखते उसके पास तिरछा होकर लेट गया।
کیا تمہیں لگتا ہے اس دل کو تمہارے علاوہ کسی کی ضرورت ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا، اس کا ہاتھ دل پر رکھتے بولا۔ مسکان نے غور سے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہاں صرف اس کا عکس تھا، پر اس نے بات کیوں کی اس روزی موزی سے؟ تم… وہ ابھی مزید کچھ غصے سے بولتی کہ برہان اچانک اس پر جھکا تھا۔ اب کرو غصہ۔ وہ اس کی کمر میں بازو ڈالتے ہوئے نرمی سے اسے دیکھ کر بولا۔ ہٹو پیچھے۔ مسکان نے متغیر چہرے کے ساتھ اسے پیچھے دھکیلنا چاہا، پر اس وقت اس میں اتنی ہمت نہیں رہی تھی جو وہ آزما پاتی، اسی لیے تو وہ اس پر حاوی تھا۔ تم نے بات کیوں کی اس سے؟ وہ غضبناک لہجے میں بولی۔ بات کہاں یار، بس یہی کہا تھا کہ میں اپنی چڑیل سے بہت محبت کرتا ہوں، اور اس گنڈی نے مجھے روح، قلب، جان، وجود سمیت کڈنیپ کر لیا ہے۔ اگر میں نے کسی اور کی طرف نگاہ کی نا، تو نہ صرف میں خود کو مار لوں گا، بلکہ اس سے پہلے ہی وہ گنڈی ہی میری لاش نالے میں پھینک… گٹر والے… وہ بول رہا تھا کہ غور سے سنتی مسکان نے بیچ میں ہی سنجیدگی سے کریکشن کی۔ وہ سر ہلا گیا۔ ہاں، وہی کہوں گا آئندہ۔ میری بیوی مجھے نالے والی گٹر میں پھینک دے گی، زندہ نہیں بلکہ شاید کاٹ کر۔ شاید نہیں، حقیقت میں۔ مسکان نے بیچ میں پھر سے ٹوکا۔ وہ مسکرا کر سر ہلاتا ہوا اس کے بال کی لٹ کو کان کے پیچھے کرتے انگلی سے کان کی لو کو چھونے لگا۔ بس اتنی سی تو بات کی تھی کہ میں کس کی طرف دیکھوں؟ کیوں دیکھوں جب مجھے اس کے علاوہ کچھ دکھائی ہی نہیں دیتا؟ صبح شام رات سوچتے ہنستے مسکراتے باتیں کریں، دکھ پریشانی خوشی ہر احساس میں تو وہ شامل ہے۔ پھر کیوں میں دیکھوں، اور کس طرح میں دیکھوں کسی کو، جب وہ اپنی انا کی ماری لڑکی مجھ سے محبت کا کھلا اظہار کر کے بھی انجان بنی رہتی ہے، میرے دل میں اپنی جنونی محبت کے پنجے گاڑ کر بے خبر بن جاتی ہے۔ وہ جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوتی، وہ کمزور نہیں پڑتی، وہ ہارنا نہیں جانتی، وہ دل دے کر بتانا نہیں جانتی، وہ ساتھ ہو کر جتانا نہیں جانتی، وہ ہنسا کر رلانا نہیں جانتی، وہ احساسات میں ڈال کر زنجیریں نہیں ڈالتی، وہ منفرد ہو کر عام سی ہے، صرف اپنے سوامی کے لیے۔ تو کیا اس سے غداری کرنا بنتا ہے ایک سوامی کا، جس کے پاس ہیرا موجود ہو اور وہ پیتل کے پاس بھاگے؟ وہ اس کے کان پر لب رکھے کہہ رہا تھا، اور مسکان لبوں پر مسکراہٹ چھپائے سن رہی تھی۔ ہٹو پیچھے، اب زیادہ ایکٹنگ مت کرو، فلاسفر بنتے جا رہے ہو۔ وہ ایک دم جھڑک اٹھی اسے، اور برہان کا دل جل بھن کر خاک ہو گیا۔ ارے ابھی سنو تو، میں یہ بھی کہا کہ جب بھوتنی، ڈائن، چڑیل، سائیکو عورت گھر میں موجود ہے، تو کیسے میں تم جیسے نازک سے گلاب کو گھر میں لا سکتا ہوں؟ وہ جل کر بولتا، اب اسے جلا کر خاک سار کرنا چاہتا تھا جس نے 2 منٹ میں اسے فرش پر پھینکا تھا۔ مجھے سرخ سیب کاٹتے ہوئے بڑا اچھا لگتا ہے۔ وہ ٹیبل پر رکھے باسکٹ میں ریڈ ایپل میں لگی چھری کو دیکھتے جتا کر بولی، خبردار اس معصوم کے بارے میں سوچا بھی تو۔ وہ تو بات کرتے شرماتی ہے، مجھ سے تمہاری طرح نہیں، ایناکونڈا کی طرح منہ پھاڑ کر نگلنے کو تیار ہوتی۔ وہ جھلا کر فون کرتا بولا۔ مسکان کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ ایناکونڈا؟ میں ایناکونڈا؟ اس نے شاکڈ کیفیت میں پوچھا۔ برہان اس کے پاس لیٹا چھت کو دیکھ رہا تھا، جیسے وہ ہاسپٹل کا روم نہیں، ان کا اپنا بیڈ روم ہو۔ آؤٹ، پہلی فرصت میں آؤٹ، چٹکی بجا کر وہ بولی۔ کتنی خبیث روح تھی، 1 منٹ کے لیے خوش کرتا، دوسرے ہی لمحے اٹھا کر زمین پر پٹک دیتا۔ ہاسپٹل کا بل میں نے بھرا ہے، یہ آرڈر جا کر کسی اور کو دو۔ وہ اس کی انگلی اپنی انگلی میں لپیٹ کر جتاتے ہوئے بولا۔ دونوں کا بس لڑنے کا موڈ ہوتا تھا ہر ٹائم، اور انہیں بس موقع ہی چاہیے ہوتا تھا، پھر وہ جگہ نہیں دیکھتے تھے۔ وہ تو ایسے موقع پر لڑ جاتے تھے جہاں انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ تم میں شرم ہے باقی کچھ؟ تم اپنی بیوی کے سامنے اس غیر لڑکی کا تذکرہ ایسے کر رہے ہو جیسے وہ تمہارے ابا کی بیٹی ہو۔ تمہارے منہ میں خاک۔ بیوی کی موجودگی میں شوہر کا شرم اور شرفات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ باقی تم چاچا کی بیٹی بھی بول سکتی تھی۔ ساری سوچیں حرام کر دی منحوس عورت۔ وہ تڑپ کر بولا۔ کیا مطلب؟ تم میرے پاس لیٹ کر اس کے بارے میں سوچ رہے تھے؟ وہ صدمے سے گویا ہوئی۔ برہان نے اپنی ٹائی کی نوٹ لاپرواہی سے ٹھیک کی۔ اوکے، ویل، فائن، بہت خوب۔ تم اتنے آزاد خیال ہو، مجھے معلوم نہیں تھا۔ تمہاری بیوہ، کہ بیوی بن کر مجھے کافی خوشی ہوئی۔
وہ اسے سراہنے لگی۔ برہان کو اپنے گرد خطرے کی گھنٹیاں محسوس ہوئیں۔ سو میرے عزیز